So, hello and assalamu alaikum everyone. This is Hussain Ahmed Khan and welcome back to Jo Baat Hai. And Jo Baat Pe we have our first female guest who is a content creator, a blogger. उसके अलावा क्या क्या करती हैं, we'll ask her directly. So, welcome Zara. Thank you so much. And I'm really sorry, record मेरे से भूल गया था. It's okay. So Zara कुछ अपने बारे में बताएं, क्या हो रहा था, क्या हो रहा है. अच्छा, तो I'm known as Girl Boss. I just graduated recently from Peshawar University. Okay. मैं MBA कर रही थी marketing में. अच्छा, wonderful. और इसके अलावा I'm a blogger. I have worked with GIZ as an educationist. Wonderful. और अभी currently I'm running my own agency by the name of Triangle PR, which is a PR and digital marketing agency. ज़बरदस्त. So Triangle exactly करता क्या है? We deal with influencer marketing and digital marketing and PR. Wonderful. So that's pretty much about it. So you are into PR and blogging stuff, right? Yeah. So what exactly is blogging? मेरे अपने बहुत ज़्यादा इस पे misconceptions हैं, तो I would love to clear that. Okay, so for me, this is just my personal opinion, कि blogging is collecting facts and figures, doing your research about things you like, and then sharing it with the outside world, including your own opinions. ये कौन सी Google की definition? ये मेरी अपनी definition है. Okay. I just made it because मतलब आप ब्लॉगिंग को नहीं डिफाइन कर सकते हो आजकल के ज़माने में, क्योंकि आजकल इंस्टाग्रामर भी अपने आप को ब्लॉगर बोल रहे हैं. ट्विटर के जितने लोग हैं वो अपने आप को, व्हाट डू यू कॉल दोस ट्विटर पीपल, ट्विटराटीज. तो वो लोग भी जो हैं वो अपने आप को ब्लॉगर बोल रहे हैं. 220 लफ्ज़ वाले ब्लॉगर्स. पीपल ऑन टिकटॉक आर ब्लॉगर्स एज वेल. तो व्हेन आई स्टार्टेड बैक इन 2015, तो तब बहुत सिंपल एक कॉन्सेप्ट होता था कि आप जी वेबसाइट बना लो और मैगजीन्स के लिए लिख लो आर्टिकल्स, तो वो आपको ब्लॉगर बुलाते थे. बिल्कुल. तो दैट्स हाउ इट स्टार्टेड. तो अब मीडियम्स की अगर हम लोग बात करें ना, तो अगेन आपने इसमें यही चीज़ें मेंशन की कि अभी ऑब्वियसली वी हैव सो मेनी प्लेटफॉर्म्स. ठीक है, पहले जो है यू नीडेड सम टेक्निकल नॉलेज ऑफ कोर्स कि एक वेबसाइट बनाना है एंड स्टाफ. फिर वर्डप्रेस आ गया, थोड़ा इजी हो गया, लेकिन वर्डप्रेस में भी आपको थोड़ी बहुत जो है वो एक टेक्निकल नॉलेज एटलीस्ट वर्डप्रेस की होना ज़रूरी थी, अगर आपके पास लैंग्वेज की नहीं है एंड स्टाफ. So you actually started from that space and now you are on Instagram and other platforms as well. Yes. So what's the difference exactly जो मतलब आपको नज़र आता है ऑडियंस में भी और काम में भी? सही, मुझे ऑडियंस की मैं बात करूँगी पहले, क्योंकि ऑडियंस का मुझे ये फ़र्क नज़र आता है कि पहले जब इंस्टाग्राम और ये चीज़ें इतनी इन नहीं थी हमारे लोगों में, तो पीपल यूज़ टू रीड अ लॉट. तो वो व्यूअरशिप जैसे गिरी ना, उसका ग्राफ वो बहुत वियर्ड था. तो आई जॉइंड इंस्टाग्राम काफ़ी लेट व्हेन देयर वर सो मेनी कंटेंट क्रिएटर्स आउट देयर, फेमस वंस. तो मैंने बहुत लेट इंस्टाग्राम ज्वाइन किया था. अभी आई गेस 2-3 साल हुए होंगे मुझे इंस्टाग्राम पे. अच्छा. हाँ, इतना टाइम नहीं हुआ, बिकॉज आई कुडंट एब्जॉर्ब दैट कॉन्सेप्ट ना कि यार इंस्टाग्राम पे कैसे मैं ब्लॉगिंग करूँ. यही मसला होता है हमारे बड़ों में, जब वो एक चीज़ को अडॉप्ट नहीं करते हैं ना. तो ये था कि इट वाज ऑल अबाउट प्रिटी फोटोज. ठीक है, इट वाज ऑल अबाउट फैंसी थिंग्स. और समवन हु ओनली राइट्स ऑन द वेबसाइट विद रैंडम फोटोज, आप कुछ भी उठा लो. और मैं थोड़ा इमोइश भी थी, लाइक दिस इज़ वेरी एम्बैरेसिंग, बट तो आई यूज्ड टू राइट अबाउट ऑल दोज इमोइश थिंग्स ऑन माई वेबसाइट, जिसका पहले योलो के नाम से मैंने बनाई थी वर्डप्रेस पे. इट वाज यू ओनली लिव वंस. वंडरफुल. और उस पर मैं लिखा करती थी. और जब मैंने लिखना शुरू किया था, आई हैड नो आइडिया कि लोग इसको पढ़ भी रहे हैं. आप व्यूज़ कहाँ से चेक करते हो, आप इसके ग्राफ्स कहाँ से चेक करते हो, नो आइडिया. Ignorance is bliss. बिल्कुल. हाँ, आई यूज्ड टू राइट एंड पोस्ट. That's it. एंड देन वन डे माई डैड टेल्स मी कि मेरा एक दोस्त है, मुझे बता रहा था कि आपकी तो बेटी लिखती है इंटरनेट पर. वंडरफुल. आई वाज लाइक वाओ यार, मतलब लोग पढ़ रहे हैं मुझे, फेमस हो रहे हैं. हाँ. तो उसके बाद फिर आहिस्ता आहिस्ता आई स्टार्टेड माई रिसर्च. और फिर मुझे शौक था कि मैं अपनी वेबसाइट बनवाऊँ. ओके. तो मुझे तो सिंस आई एम नॉट इनटू डेवलपमेंट एंड डिजाइनिंग माई सेल्फ, बिल्कुल कुछ भी नहीं पता मुझे. तो आई टोल्ड माई डैड कि मुझे ना वेबसाइट बना के दे एंड इट माइट हेल्प मी. फिर देयर वाज दिस वेबसाइट zaraazam.com. ओके. सो योलो वाज बेसिकली आप उसके लिए काम कर रही थी? नहीं, योलो वाज माय ओन थिंग. अच्छा, योलो वाज. हाँ, आई यूज्ड टू पोस्ट फॉर पाकिस्तान फैशन इंडस्ट्री, उनके लिए फैशन पोस्ट्स लिखना और वो चीज़ें. ठीक. एंड देन लेटर ऑन आई वर्कड विद अनदर मैगजीन बेस्ड इन कराची एज वेल.
تو ان کے لیے بھی میں فیشن پوسٹ لکھتی تھی. اٹ واز ٹو مچ دین, کیونکہ آئی پرسنلی ایم ان ٹو فیشن اینڈ ناٹ ان ٹو فیشن, کیونکہ وہ موڈ پہ ڈپینڈ کرتا ہے نا کہ آپ کبھی کبھی یو آر فیلنگ لائک اٹ, اینڈ وین یو ڈونٹ فیل لائک اٹ یو کین ناٹ رائٹ اباؤٹ اٹ. Of course. تو So with new mediums, ٹھیک ہے, specifically Instagram, ٹھیک ہے, we see so many bloggers and influencers over there, we'll come to that as well. لیکن اب چونکہ آپ کے پاس ایک میڈیمز ایسے آ گئے ہیں جہاں پہ یو ہیو اے روم کہ آپ ایک ویڈیو بنا کے دے سکتے ہیں, آپ جو ہے مطلب obviously it's making things easier for people. اس کی وجہ سے ہیں بھی بہت زیادہ. تو سب سے پہلے تو مجھے جو مین ایک کنسرن ہوتا ہے, what's the basic difference between a blogger and an influencer? Influencer, okay. So I believe کہ blogger is someone who writes. Influencer is someone who influences, because not every blogger is an influencer. Okay. کیونکہ دیکھیں اب آپ ایک چیز لکھ رہے ہیں, ٹھیک ہے, اس کی ایک سرٹن آڈینس ہے جو اس کو پڑھے گی. آپ پوئٹری لکھ رہے ہو, پوئٹری پوری دنیا نہیں پڑھتی ہے. ہاں. جبکہ انفلوئنسر آن دا ادر سائڈ آپ ایک ایسی ویڈیو بناؤ جو بہت ہی انفارمیٹیو ہے اور انٹرسٹنگ ہے, تو وہ سارے لوگ دیکھیں گے, چاہے ان کا انٹرسٹ ہے نہیں ہے, دل یو نو کلک آن اٹ کہ یار یہ کیا بندہ بول رہا ہے, دوستوں کو دکھائیں. اٹس ایزیئر فار دا آڈینس. اور پھر ود دا چینجنگ ٹائمس ہمارے لوگ پڑھتے نہیں ہیں, دے آر ناٹ انٹو ریڈنگ ایٹ آل. Same. I won't read. So you write but you don't read. I write but I don't read. Like I used to, because obviously تب مجھے ہوتا تھا کہ یار میں لکھ رہی ہوں تو مجھے پتہ ہونا چاہیے کہ میں باہر, you know about the bashing thing, you know haters out there, so you need to be on point whatever you're sharing. تو اس کے لیے ہوتا تھا, but now I feel bad about it کہ یار جو پڑھنے سے آپ کو نالج ملتی ہے وہ دیکھنے سے نہیں ملتی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. اب ہمارا بھی یہ سین ہوتا ہے, کچھ ڈھونڈنا ہوتا ہے ہم گوگل نہیں کرتے, ہم یوٹیوب کرتے ہیں. Exactly. ہم دیکھ رہے ہیں. تو یہ سین کافی اچھا. فار بلاگرز نا, اگین obviously اب اگر میں ورڈ پریس کی یا ویب سائٹس کی بات کروں, سو مطلب ایک قسم کی دے آر لانگ گون, ٹھیک ہے. اب انسٹاگرام ہے, یوٹیوب ہے, ٹک ٹاک ہے, سو واٹس دا مین پلیٹ فارم فار بلاگرز رائٹ ناؤ؟ اوکے, سو اٹس انسٹاگرام obviously آج کل. ہاں, بٹ I really appreciate those people جن کے اپنے ویب سائٹس ہیں جو. So you have that now? Zarazam.com? Yeah, I do. Okay, wonderful. So that was a fashion blog or a personal blog? That was a fashion blog. Okay. That was mainly fashion blog, a lifestyle آپ کہہ لو. ٹھیک ہے. ہاں, and I used to share all those social activities on it as well. اچھا. ہاں. So Instagram pé you are replicating the same content? No, I cannot. It's so not what's easy. your Instagram about now? It's more of a lifestyle. Achha. And it's just free space, a safe space for everyone. I share everything. جو بھی انٹرسٹنگ ہو, ہاں, جو مجھے لگے کہ ہاں people would like to, you know, see. Okay, but اس میں وہی ایک چیز آتی ہے نا کہ obviously آپ کے پاس انسٹاگرام پہ how many followers do you have right now? 35,000. تو اب 35,000 بڑے ڈفرینٹ ڈائنامکس کے لوگ ہوں گے, بڑے ڈفرینٹ ڈیموگرافکس کے لوگ ہوں گے. سو جو کانٹینٹ آپ دے رہی ہیں اسپیسیفکلی جو ایک ہمارے سوشل اسٹگماز اینڈ اسٹف, سو ہاؤ ڈو یو ڈیل ود دیٹ, لائک بینگ اے فیمیل اینڈ دین اگنور دیم. اوکے. فار اے ریزن کہ اس میں زیادہ تر ایسے ہیں who just send hate. اوکے. وہ آپ کو اچھی چیز سکھا رہے ہوں گے, بٹ their way of you know being a critic is wrong. وہ جو آپ کو اچھا نہیں لگتا, پازیٹیو کرٹیسزم نہیں ہوتا. مطلب اگر وہ پازیٹیو ہے بھی تو the way they choose words وہ تھوڑا سا غلط ہوتا ہے. تو میں یہ کوشش کرتی ہوں کہ میں اپنے آپ کو ویسا یو نو ناٹ ریئلی یو نو کائنڈ آف فیک اٹ اور ان کے مطابق بناؤں, بٹ ایسی چیزیں شیئر کروں جن سے وہ ریلیٹ کر سکے, بیکاز ریلیٹیبلٹی از دا کی وین اٹ کمز ٹو سوشل میڈیا. جب آپ اتنا پبلک ہو رہے ہو تو آپ کچھ ایسا دکھاؤ جس سے پبلک ریلیٹ کر سکے آپ سے. اگر وہ ریلیٹ نہیں کریے تو وائی آر دے ایون فالوئنگ یو. سو اب جتنے بھی مطلب میں کل رات کو بھی, بلکہ اب بچے ہوتے ہیں وہ obviously آج کل یوٹیوب بھی کنزیوم کر رہے ہیں, ولاگز وغیرہ بھی دیکھتے ہیں ایوری تھنگ. تو مجھے کل بہن بیٹھ کے کہہ رہی تھی کہ یہ کہتی مجھے بچے کل ایک کوئی بندہ دکھا رہے تھے, کہتے یوٹیوب میں بڑے پیسے ہیں. میں نے کہتے تمہارے کیوں نہیں آتے. So it was embarrassing of course. اچھا, ایک سوری میں آپ کو کٹ کر رہی ہوں, لیکن اس میں مجھے جو سب سے زیادہ کویشچنز آتے ہیں انسٹاگرام پہ, لائک سب سے زیادہ, ٹھیک ہے, ہر چیز کو چھوڑ کے پیسے کہاں سے کماتی ہیں آپ؟ ایگزیکٹلی. پیسے کیسے آتے ہیں آپ کو انسٹاگرام سے؟ ہم کیسے کمائیں گے؟ ہمارا پیج پبلک ہے, ہمیں تو کوئی پوچھتا نہیں ہے, ہمیں تو کوئی ہائر نہیں کر. تو جب میں نے شروع کیا تھا تو ایون ابھی بھی آنیسٹلی اٹ واز نیور اباؤٹ منی.
Okay. And it still is not about money. I still, I say no to a lot of campaigns. Abhi it's been a year कि I'm not doing any paid campaign. अच्छा. तो क्योंकि मैं उस स्टेट में जब नहीं हूँ where I cannot create up to the mark content for you, जहाँ पे मैं नहीं कर पा रही हूँ, why should I say no? हाँ, you used to be very active with these things कि मतलब आप जो है shoots वगैरह पे जाती थी. मतलब मेरा बेसिकली ये था, जो कल इवन डिस्कशन हो रही थी वो इस चीज़ पे हो रही थी कि वो फ्लाम मुझे व्लॉगर दिखा रहे थे, उसने पता नहीं गाड़ी ले ली है, किसी ने घर ले लिया एंड स्टफ ना. तो ऑब्वियसली आई एम इनटू दिस स्पेस, तो आई नो कि मतलब हाउ इट एक्चुअली वर्क्स ना. लेकिन एक होता है कि मतलब फेकनेस बहुत ज़्यादा है सोशल मीडिया पे. इट्स मेरे ख्याल से यूनिवर्सल ट्रूथ ना. तो हाउ डू यू एक्चुअली कोप अप विद इट? मतलब आप ऐसा क्या दिखा रही होती हैं उनको कि वो जो है. I'll be very honest with you on this point. एक लाइफ में पॉइंट ऐसा आया था when I started following all those very rich influencers जो पहले से ही बहुत रिच होते हैं, who have golden spoon in their mouths. तो ज़ाहिर है वो चीज़ दिखा नहीं रहे होते, बट इट शोज़ इवेंचुअली. क्योंकि देखो, आप जब स्टार्ट करते हो आपके पास कोई वो नहीं हो, जादू टोना नहीं होता कि एकदम से आपके पास इतने पैसे आ गए, यू स्टार्ट बाइंग योर कार, यू बाई योर हाउस. आप मुश्किल से कपड़े इकट्ठे करते हो टू शूट, राइट? एग्जैक्टली. तो मेरे साथ ये होता था, सिंस आई वॉजंट इनटू इट, और मैं थोड़ा सा वो बॉयिश टाइप ऑफ लड़का थी, तो मेरे पास तो कपड़े भी इस तरह नहीं होते थे लड़कियों वाले. तो आई हैड अ वेरी हार्ड टाइम डूइंग दैट. तो मुझे उस पॉइंट पर ये फील होने लग गया था कि यार मतलब मैं तो कुछ कर ही नहीं रही हूँ, मेरे पास तो कुछ है ही नहीं. Exactly. वो एक कॉम्प्लेक्स में आप आ जाते हो. फिर आई स्टार्टेड लर्निंग कि यार दे माइट बी स्ट्रगलिंग, काफ़ी अरसे से ये होंगे, और मे बी दे आर रिच. एंड द फैक्ट इज़ कि पीपल आउट देयर, जितने भी आप बड़े बड़े इन्फ्लुएंसर्स को देखो, दे आर कमिंग फ्रॉम गुड बैकग्राउंड्स. हम भी बहुत अच्छे बैकग्राउंड से, मैं ये नहीं बोल रही हूँ कि हमारे पास कुछ नहीं है, बट देन ठीक है, the place you're living in, the city you are in, उसका बहुत ज़्यादा इसमें यही होता है कि कल हम लोगों ने एक चैनल खोला, इवन लाइक शहजाद वाज हियर, एंड हम लोगों ने एक चैनल खोला, तो उसके ही हैड लाइक 13 मिलियन फॉलोअर्स ना, यूट्यूब पे ही था. तो इसने मुझे कहा कि यार ये तो बहुत फॉलोअर्स हैं इसके ना. तो कहते हैं वीडियोस कितनी डाली हैं इसने ना. तो हम लोग उधर गए तो 5,500 वीडियोस उसने अपलोड की हुई थी. एंड जब हम उसकी फर्स्ट वीडियो पे गए, सो दैट वाज 11 years ago. ठीक है, सो इट्स बिन लाइक 11 years. एंड यही मसला होता है कि अक्सर जब मुझे लोग कहते हैं ना कि CSS, PMS एंड ऑल दीज थिंग्स ना, तो मैं उनको हमेशा यही कहता हूँ कि भाई ठीक है, हम देखते हैं 21 ग्रेड बंदे को जिसने पूरी ज़िंदगी गुजारी हुई है. अब उसके पास जो है 6 गार्ड उसके आगे घूम रहे हैं, 3 गाड़ियाँ जो है उसके साथ जा रही हैं एंड एवरीथिंग. सो ऑब्वियसली जो है मतलब अब इट्स अ डिफरेंट टाइम फॉर हिम. लेकिन जब वो 17 ग्रेड में 18 ग्रेड में रोल रहा था, वो जगह हमने वो स्ट्रगल नहीं देखी है. एंड दिस इज़ द सेम थिंग विद वेरी लाइक एवरी इन्फ्लुएंसर एंड एवरी ब्लॉगर या यूट्यूबर जो है, इन सारों का ये फेस गुजरता है. इट्स अ वेरी लॉन्ग प्रोसेस एंड इट्स अ वेरी हार्ड प्रोसेस. अगर आप इफ़ यू आर हार्ड वर्किंग एंड यू आर कंसिस्टेंट, यू गुड टू गो. लेकिन अक्सर आपके साथ भी ऐसा होता होगा कि ऐसे दिन आते हैं वेयर यू जस्ट हेट एवरीथिंग. आपका दिल करता है ये सारे प्लेटफॉर्म्स बंद करो, जस्ट डिसअपीयर, ठीक है, जस्ट गो प्राइवेट. और कभी कभी ऐसा होता है कि जब व्हेन आई वाज वेरी एक्टिव विद द कैंपेन्स, तो ये चीज़ भी आती है कि यार उस बंदे को तो मिल रही है कैंपेन, मुझे क्यों नहीं मिल रही, मेरा ब्लॉग ज़्यादा बेहतर है उसका. तो यू डू कंपेयर योर सेल्फ. ये नहीं कि आपके दिमाग में ये बातें नहीं आती हैं, बट देन यू नीड टू ट्रेन योर सेल्फ विद दोस थिंग्स कि यार ठीक है, मे बी उसकी कोई ऐसी चीज़ है जो मुझ में नहीं है, एंड यू ट्राई टू मेक योर सेल्फ बेटर. एग्जैक्टली. ये हुआ था मेरे साथ जब मैंने स्टार्ट में यूट्यूब स्टार्ट किया था. तो ऑब्वियसली मेरी खैर पूरी लाइफ जो है वो बहुत ही वो रोलर कोस्टर रही है. ठीक है, कभी एक चीज़ कभी दूसरी चीज़. तो आई हैव बीन इनटू दैट मे बी. ठीक है, लेकिन उसमें मेरा भी यही हुआ था कि आई स्टार्टेड ऑफ विद ये रिव्यूज़ वगैरह. ठीक है, रिव्यूज़ मैंने एक शुरू किया, फिर किसी ने कहा कि यार इसकी मार्केट नहीं है. ठीक है, आई रिमेंबर यू यूज्ड टू रिव्यू गैजेट्स ऑन यूट्यूब. तो फिर जो है बीच में व्लॉगिंग की हवा आई, तो आई स्टार्टेड ब्लॉगिंग. फिर मैंने कहा कि यार जो मेरी उम्र है, जो मेरी मतलब दिन का जो मेरा पूरा एक रूटीन है, ठीक है, वो कॉम्प्लीमेंट नहीं कर रही उसी. मैं एक जोरी से एक चीज़ बना रहा हूँ. आखिर में मैं तंग होकर मैंने छोड़ दिया कि मतलब इतनी बंदा मेहनत करे, पूरा दिन बैठ के जो है शूट करे, फिर एडिट करे और फिर डाले, और आखिर में 36 व्यूज़ आए. और आप बैठे होते हो, आप बार बार रिफ्रेश करते हो कितने व्यूज़ आए, मुझे और मुझे वो बहुत ज़्यादा होता है कि मैं इवन जब एडिट वगैरह कर रहा होता है एंड एवरीथिंग, तो वो मेरा माइंड इस तरह ट्रेन हो गया है कि वो सिंकिंग एंड एवरीथिंग, परफेक्ट म्यूजिक हो एंड एवरीथिंग. तो मुझे आखिर में हुआ था कि यार ये क्या हो रहा है ना, कि मतलब 36 व्यूज़ आ रहे हैं, 100 व्यूज़ आ रहे हैं, तो मतलब आई एम नॉट वर्किंग फॉर दिस. मैंने बीच में छोड़ दिया.
मैं तकरीबन 6 महीने बाद जो है मैंने अपना यूट्यूब किसी और का खोला, तो उसमें अगर आप इफ़ यू आर यूजिंग यूट्यूब तो वहाँ पे एक ग्राफ आता है यू एंड देम का, Yeah. तो उसमें आ रहा था मेरे 1.9K व्यूज़ इन लास्ट 28 डेज। मैंने कहा मैंने तो 6 महीने से अपलोड भी नहीं किया, ये कहाँ से आ गए? सो वन ऑफ माई मिनीसू व्लॉग एक्चुअली दैट वाज रैंक्ड, ठीक है, तो उसके ऊपर व्यूज़ आ रहे थे, तो मैंने कहा सही। अच्छा दिस इज़ हाउ दिस प्लेटफॉर्म एक्चुअली works. वर्क्स। एंड यही चीज़ मैंने इसमें नोटिस किया कि फेकनेस तो अपनी जगह पर है, नोबडी एक्चुअली टेल्स यू कि हाउ इट वर्क्स। Nobody. एंड मतलब वो जो होते हैं ना कि कहीं पे भी आप बिजनेस का किसी से प्लान डिस्कस करने जाओगे यार ये तो नहीं चलता, ठीक है, मतलब हम भी पहली बैठे बात ये होती है, आप टाइम वेस्ट कर रहे हो। 20 साल से खुद बैठे होंगे, ठीक है, वही काम कर रहे होंगे। यार औरों को छोड़े, माय ओन मॉम, Yeah. उनको लगता ही नहीं है मैं कुछ कर रही हूँ। ट्रायंगल, सॉरी मॉम इफ यू गोना वॉच दिस, बट ट्रायंगल लोगों को जब बताती है, पता नहीं फारिग है, सारे दिन फोन लैपटॉप पे लगी होती है, क्या करती रहती है, तो उनको लगता ही नहीं है कि मैं कोई एक काम टाइम है। पे ये कर रहा था, हमारे घर एक गेस्ट आए तो उन्होंने मुझे कहा कि तुम क्या करते हो ना, तो अब मैं उनको समझा रहा था कि व्हाट एजेंसी इज ना, डिजिटल मार्केटिंग एंड स्टफ, तो अब उनको समझ नहीं आई, तो मुझे फिर समझ आई कि मतलब इनको कैसे समझाना है, तो मैंने कहा ये बिल बोर्ड्स नहीं होते हैं, मैं कि इसकी डिज़ाइनिंग और ये हम लगाते हैं, कहते अच्छा, कहते ये तो बड़ा अच्छा काम है ठीक है। सो आई कैन टोटली एग्री विद दैट कि मतलब हाँ ऑब्वियसली होता है। बाबा अंडरस्टैंड्स, वो अक्सर अम्मी उन्हें बोलती हैं कि इसको कोई नौकरी लगवा हाँ। दो, इसकी सारा दिन घर पे होती है। और जब मैं इवन व्हेन आई वाज गेटिंग एन ऑफिस, तो मेरी माँ कहती है कि ये सारे पैसे तुम इस पे ज़ाया करोगी क्या, तुम वही Exactly. अंदर बैठ के फ़ोन यूज़ करोगी, Yeah. तो तुम घर पे भी कर सकती हो। तो I'm like नो, यू डोंट अंडरस्टैंड, ये मेरे लिए सब कुछ है। बिल्कुल, इसी चीज़ के ऊपर आई वांटेड कम के फैमिली सपोर्ट बड़ी ज़रूरी होती है हर बहुत, चीज़ में। बहुत। एंड अल्हम्दुलिल्लाह मतलब आई लव दोस पार्ट्स के जब आप वो फूड रिव्यूज़ जो है अपने बाबा से करवा रही होती हैं, फैमिली से वो करवा रही होती हैं, तो दैट्स अ वेरी डिफरेंट एंड लवली थिंग। बोथ ऑफ माई पेरेंट्स अल्हम्दुलिल्लाह आर सुपर सपोर्टिव। मतलब अगर वो मुझे बीइंग अ गर्ल एंड देन बीइंग इन Yes. केपी एंड देन कमिंग फ्रॉम DI खान, Yeah. और फिर एक ऐसी फैमिली से जिनकी लड़कियाँ, हमारी लड़कियाँ पढ़ती तो हैं बट दे आर नॉट डूइंग व्हाट आई एम डूइंग, या आई एम नॉट Exactly. एज लाइक दे आर नॉट एज आउटगोइंग एज आई एम, या वो चीज़ें नहीं हैं जो बाबा ने मुझे दी हुई हैं, तो इट माइट बी डिफ़िकल्ट फॉर हिम, बट देन यू नीड टू अर्न दैट ट्रस्ट। Of course, ठीक है, of आपको course. मेरा ये होता था कि बचपन से हर छोटी छोटी चीज़ में जाके अम्मा अब्बा को बताती थी। हाँ. they're still my best friends. We बिल्कुल। still talk about everything. Even they usually ask me about my relationships as well. Okay. कोई मिला, किसी से बात हो रही है? नहीं। दैट इज़ अ वंडरफुल केस, लाइक ऑब्वियसली आपको अपने भी कॉन्फिडेंस आ जाता है, ठीक है, एंड नो बडी कैन मिसलीड यू देन, ठीक है। और ये बड़ा एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जो कि यहाँ पे हमारे पाकिस्तान में पेरेंट्स को भी समझ नहीं आती है नहीं और बच्चों को आती भी है। ये चीज़ समझ नहीं आती है। एंड मोस्टली मतलब आई ऑनेस्टली ब्लेम पेरेंट्स इन दैट कि मतलब वो इतना ओपन होते ही नहीं है अपने नहीं बच्चों के होते, साथ, तो they वो don't talk आपस about में things, हाँ। सो फॉर फीमेल, ठीक है, बीइंग ऑन इंस्टाग्राम, ठीक है, हाउ इज़ द एक्सपीरियंस, मतलब जस्ट Very tough. हाँ, Very tough. Being a public person या was very hard. It still is hard. एक ऐसा टाइम आया था people used to follow me. ओके, हाँ, क्योंकि I used अच्छा to फॉलो वो वाला या फॉलो, वो वाला फॉलो। तो मैं कहती थी कि इंस्टेड फॉलो मी ऑन इंस्टाग्राम, कोई तो फ़ायदा मुझे हो उसका यार। Yeah. तो मैं इतना डर गई थी, आप बिलीव नहीं करोगे, एंड वही लोग मुझे सामने बैठ के इंस्टाग्राम पे मैसेजेस भी कर रहे होते थे, अच्छा। और घर तक छोड़ के भी आते थे। ओहो, तो मैं इतना डर गई थी कि आई स्टॉप्ड ड्राइविंग, ठीक है, आई स्टॉप्ड गोइंग आउट ऑन द इवेंट्स। यू रेयरली सी मी एट द इवेंट्स ना। या मैं नहीं जाती थी सिर्फ इस डर की वजह से। बट देन स्लोली एंड ग्रेजुअली बाबा स्टार्टेड काउंसलिंग मी कि ये सारी चीज़ें होती हैं एंड यू नीड टू बी स्ट्रॉन्ग, हाँ, यू नीड टू हैव दैट कॉन्फिडेंस, जिससे वो Exactly. देख कर ही वो ये हरकतें ना करें। एंड पीपल आउट देयर आर वेरी क्रूअल। वो किसी लड़की को कुछ अच्छा, हमारे लोग तो ख़ास तौर पे किसी लड़की को हाँ। अच्छा करते हुए नहीं देख तो सकते। इसमें मतलब हाउ डू यू एक्चुअली, बस ठीक है, इग्नोर करना तो अपनी हाँ, जगह पर एक है, ignore, लेकिन दिस इज़ स्पेसिफिक क्वेश्चन फॉर द न्यू कमर्स, ठीक है, क्योंकि अब ऑब्वियसली हमारा एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, ठीक है, व्हाट वी सी इज़ अ वेस्टर्न वर्ल्ड, एंड इवन वेस्टर्न को भी छोड़ दें, अगर हम लोग इस्लामाबाद के कल्चर एंड पेशावर के कल्चर में बात कर लें तो ज़मीन आसमान का बहुत फ़र्क है, different. ठीक है। तो लेकिन हम लोग अगेन जिस तरह आप जो है कह रही थी कि मतलब मैंने वो रिच व्लॉगर्स या ब्लॉगर्स को देखा, एंड फिर जो है मुझे लगने लगा कि यार मेरे पास तो कुछ भी नहीं कुछ है, भी नहीं है, ठीक है, हाँ। ऑल्दो सब कुछ होता भी है लेकिन कुछ नहीं होता। तो जो नए लोग इसमें आ रहे हैं, ठीक है, सो हाउ दे एक्चुअली स्टार्ट एंड हाउ दे कैन एक्चुअली प्रोटेक्ट देमसेल्फ फ्रॉम ऑल दीज थिंग्स। Okay, so my very first suggestion would be कि be yourself. ओके, Start with whatever you have. दैट इज़ द टफेस्ट थिंग टू डू, राइट?
It is, but you need to do it. इसके Yeah. अलावा कोई हल नहीं है. If you want to get into it, तो start with whatever you have. चाहे वो आधी भी है ना, तो just do it, because आपकी अपनी चीज़ जो होती है वो अपनी होती है, और जो आप no one can steal you from yourself. Of course. Right? तो जब आप रियल होते हो, जब आप दुनिया को बताते हो कि यार असल में मैं क्या चीज़ हूँ, people like that even Okay. more. और आजकल तो relate with people. Of course. आप देख लो आपकी ऑडियंस कैसी है. हाँ, या तो आपकी ऑडियंस ऐसी है जो बहुत ही वो एक्स्ट्रा फैंसी है और उन्हें सिर्फ वही चीज़ें चाहिए, तो फिर तो सही है. फिर इट्स ऑल अबाउट किस किस्म की ऑडियंस आप रखना चाहते हैं. हाँ, और दूसरा है कि आप अपने उस कंफर्ट जोन से नहीं निकल सकते जब तक आपके पास अपॉर्चुनिटी ना हो. आपके पास एक चीज़ नहीं है, एक फैसिलिटी नहीं है, उसके लिए आप अपनी जान ख्वार कर दो, अपना आप ख़त्म कर दो, तो दैट्स नॉट द वे, क्योंकि उसमें फिर ये होगा कि आप कुछ भी नहीं कर सकते हो. बिल्कुल. तो अभी I would not name these influencers, but I recently started following these girls, and they started their blog अभी 1 साल हुआ है कि 1.5 year हुआ होगा. All they post is about branded stuff. सही है. Okay. Cars, branded car, sports cars, और branded bags, और कपड़े, और क्या क्या नहीं ना. And then their home tour is like, it's very fancy, like माशाल्लाह. But जब मैं उन्हें देखती हूँ तो मेरे दिल में कहीं ना कहीं होता है यार, like मैं ये क्यों देख रही हूँ, बिकॉज मेरा तो ना तो मैं ये ले सकती हूँ, बिकॉज ऑब्वियसली I wouldn't go for a 8 lakh का bag. Yeah. There. Or I always consider that insane. I don't know why. That is insane. एक टाइम था when I wanted to, I'll tell you this funny story about the bag. एक टाइम था जब मुझे चाहिए था और मैं हर दिन बाबा को बोलती थी मुझे तो Chanel चाहिए. ठीक है ना, कुछ भी ना दो, मेरी ज़मीनें जो रखी हुई हैं वो बेच दो. दिल धड़कने तो नहीं देखा था. जो मेरे लिए शादी के लिए सामान रखा है वो बेच दो, लेकिन मुझे Chanel लेकर दो. सही है, I need it. तो बाबा वाज लाइक चलो सही है, हम जब बाहर जाएंगे कहीं तो ले दूंगा मैं तुम्हें. अगर दैट इज द कूलेस्ट डैड. हाँ, 2-3 लाख भी हो ना, मैं तुम्हें ले दूंगा, क्योंकि मैं सुन के ये चीज़ अब थक गया हूँ. एंड यू नो माई डैड हाउ ही इज, राइट. तो अब हम चले गए, तो मैं बहुत उस दिन बन ठन के तैयार होके गई थी, बिकॉज आई वॉज गेटिंग अ न्यू बैग वर्थ 8 लाख, राइट. उस टाइम मुझे था कि इट माइट बी 3 लाख, इससे ज़्यादा तो नहीं होगा. बिल्कुल. अब मैं चली गई एंड उस शॉप में, वो उसकी आउटलेट में, देयर वर मोर गार्ड्स देन सेल्समैन. अच्छा. या तो मुझे दिस वाज इन पाकिस्तान? दिस वाज इन UAE. अच्छा. हाँ, तो मुझे थोड़ा सा वो भी हो कि यार ये क्या चक्कर है ना. बट स्टिल दे गेव मी दिस जूस. आई सैट देयर, काफ़ी वो मुझे एलीट फील हो रहा था. तो मैंने जूस पिया. ठीक है, हम जैसे तो शायद अंदर हो जाए तो हमें छोड़े भी नहीं ऐसी जगह पे. तो उसके बाद जी एक ट्रॉली लेकर गए, ग्लव्स पहने, उसके बाद वो बैग आया. इट वाज पैक्ड इन लाइक 3 layers. ओके. वो ग्लव्स पहन के उस बंदी लेदर के ग्लव्स, दिस वाज Chanel. उसने खोला, उसने लेदर के ट्रे में रख के मुझे दिया, एंड आई एम ट्राइंग ऑन. ठीक है, अब मुझे बहुत ही कोई अजीब फील हो रहा था, अच्छा फील हो रहा था. तो मैंने वो ट्राई किया. बाबा उससे प्राइस पूछ रहे थे. तो बाबा ने प्राइस पूछी, स्टार्टेड कैलकुलेटिंग एंड लुक्ड एट मी. अब मैं शीशे में ट्राई करूँ कि मेरा ही है, आई एम गेटिंग इट. तो बाबा मुझे कहते हैं इट्स फॉर 8 लाख समथिंग. ओके. आई एम लाइक नहीं, यू आर रॉन्ग, दोबारा करो, गलती हो गई होगी. दोबारा के कितने, ये देखो अच्छी. आई एम लाइक तो नहीं ले रहे हम. वापस मैंने उसको आराम से वैसी तमीज़ से रखा और मैंने उनकी आंखों में नहीं देखा. हाँ, बुरा देख रही है. Oh, but they get these customers all day long. Yeah, but and then I was sad for the fact कि यार और अब let's suppose ये सब कुछ मैं डॉक्यूमेंट करती, व्लॉग बना लेती, मैं वो चीज़ बाहर लेकर आती सिर्फ वीडियो के लिए, फिर वापस दे देती और शेयर कर लेती सोशल मीडिया पे. कितने लोग इस चीज़ से कॉम्प्लेक्स में आ जाते हैं. ऐसा ही है. ये अभी रिसेंटली जो है, मैं उसकी जुनेजो ने एक वीडियो बनाई थी इसी चीज़ के ऊपर कि किसी एक बच्चे की माँ ने जो है उसको ईमेल किया था कि मतलब आपकी वीडियोस देखकर मेरा बेटा ये चीज़ें वो कर रहा है ना. तो उसने एक बड़ी मज़े की उसने एक्सप्लेन की, कहती तो मतलब ये मसला ये है कि आप उसको सही तरीके से बता नहीं रहे हो इन चीज़ों के बारे में. ठीक है, लाइक योर डैड, ठीक है, ही टुक यू देयर, ठीक है,
انہوں نے نہ نہیں کیا. اٹ واز ایٹ دی اینڈ یو ہو ریئلائزڈ کہ مطلب اٹس ناٹ ورتھ اٹ. ٹھیک ہے, اگر یہ نہ ہوتا اور یہاں پہ جو ہے انہوں نے کہہ دیا کہ نہیں یہ کیا کر رہی ہو ادھر ادھر, تو وہ ابھی تک ابھی تک جو ہے وہ آپ پہ ایک رہتا. تو اس نے اس میں یہی بات کی تھی کہ یار میں بند کر دوں گا. ٹھیک ہے, آئی ایم دا ون پرسن. ٹھیک ہے, لٹرلی اف یو واچ مو ولاگز اینڈ یہ جو باہر کے جو جتنے بھی یہ ولاگرز ہیں, ٹھیک ہے, دے آر ڈوئنگ انسین اسٹف. ٹھیک ہے, مسٹر بیس کو شاید آپ دیکھتی ہیں یا نہیں دیکھتی ہیں, ہی ول بی گیونگ اوے $1 million جسٹ لائک دیٹ. ٹھیک ہے, تو یہ ساری چیزیں دیکھ کر ہمیں بھی ہوتا ہے کہ یار میں مطلب کیا کر رہا ہوں یہاں پہ. ٹھیک ہے, اوبیسلی. اچھا, لیٹس ٹاک اباؤٹ دیز انفلوئنسر ڈیلز, جس میں مطلب میں زیادہ وہ تھا کہ اگین کہ پیسے کیسے کماتے ہو. ٹھیک ہے, سو اوبیسلی جو آج کل ہمارا ایک ٹرینڈ ہے انفلوئنسرس کا, تو وہ دیٹ اس میں جو سب سے بڑی اٹریکشن ہے دیٹ از PR پیکیج. میں جس وقت ٹاک اپ چلا رہا تھا تو آئی یوز ٹو گیٹ میسیجز فرام انفلوئنسرس کہ ہم لوگ شوٹ کرنا چاہتے ہیں, ہم یہ کرنا چاہتے ہیں, وہ کرنا چاہتے ہیں. تو اب ظاہری بات ہے جس کو میں جانتا تھا یا کچھ تھا تو وہ تو ٹھیک تھا. Once I got this message from a lady, she was also from Khan by the way, and she was like کہ آپ مجھے پروڈکٹس بھیجیں کہ میں اپنے انسٹاگرام پہ دوں گی اینڈ ایوری تھنگ. تو جب میں نے اس کی پروفائل کھولی تو شی ہیڈ اراؤنڈ سم 325 فالوورس, اور مطلب یہی PR اسٹف اس کے اوپر پڑا ہوا تھا نا. تو میں نے اپنے آپ میں سوچا کہ مطلب میرے 700 فالوورس ہیں. ٹھیک ہے, وائی وڈ آئی ڈو دیٹ نا, مطلب نہ کریڈیبلٹی ہے نہ کچھ اور ہے. سو ہاؤ ڈو یو بلڈ دیز تھنگس. مطلب آئی سی یور اسٹوریز, یو الحمد للہ گیٹ لاٹس آف PR پیکیجز اینڈ اسٹاف, جب کہ آپ نے کہا کہ مطلب تو میں بہت سے منع بھی کر دیتی ہوں. ٹھیک ہے, تو یہ اس سرٹن اسٹیج پہ آنے کے لیے what do you have to do. ایک ٹائم آیا تھا جو میرے گھر پہ سے سامنے والس میں تیل ہیئر آئل لگے ہوتے تھے, مجھے لگتا تھا لائک آئی ایم اے سیلر. صحیح ہے, اینڈ دین آئی سیڈ نو. اس کے بعد اب پھر ایسا ہو گیا تھا کہ دے نیور یوزڈ ٹو آسک فار مائی ایڈریس, کیونکہ they already knew from ہاں ادھر ادھر سے مل جاتے تھے. ہاں, تو آ جاتے تھے. اور پھر آپ کو برا بھی لگتا ہے اف یو ڈونٹ ریویو دوز تھنگس. ٹھیک ہے, اور پھر آپ کو تھوڑا سا ہوتا ہے کہ یار اتنا انہوں نے بھیجا ہے, لکس ریئلی بیڈ اینڈ روڈ. اگر مطلب میں کوئی اتنی بڑی چیز نہیں ہوں جس پہ میں نے بولوں کہ نہیں. تو پھر میں نے آخر پہ وہ پوسٹ کیا تھا کہ ڈو ناٹ سینڈ می اینی PR, میں نہیں ان باکس کروں گی. بٹ ہاؤ ڈو یو ریچ دس لیول؟ اوکے, سو ایگزیکٹلی جو میں جاننا چاہتا ہوں کہ واٹ از دیٹ اسٹیج. اس میں بھی دیکھیں, اس میں بھی ٹائپس ہیں. دیر آر بلاگرز ہو آر ورکنگ فار فری بیز اونلی. ہاں, اینڈ زیادہ تر یہی ہیں. ان کو وہ اپنے آپ کو اس لیول پہ لاتے بھی نہیں ہیں جہاں پہ پیپل وڈ ایکچولی آسک یو یور سیلف کہ آپ چارج کتنا کرو گے. ہاں, آپ کو اس لیول پہ آنا ہے اف یو وانٹ ٹو بی ون آف دوز کریڈیبل بلاگر. صحیح ہے, اور ان انفلوئنسر یا کانٹینٹ کریٹر. یا تو بہت سے لوگوں کے میسج, اب ایون ٹرائنگل پہ میں خود جب کبھی کبھی اپنا اکاؤنٹ وہ کھول کے دیکھتی ہوں تو لوگوں کے میسج آئے ہوتے ہیں کہ آپ ہمیں فری میں یہ چیز بھجوا دیں, ہم ریویو کر دیں گے, آپ ہمیں فری میں یہ بھیج دو. پھر تو دے آر آل اباؤٹ فری بیز, اور وہ چیز ان کی کریڈیبلٹی خراب کرتی ہے. یو شوڈ نیور آسک سم ون ٹو سینڈ یو سم تھنگ. یو شوڈ ویٹ اینڈ بلڈ یور سیلف اپ اس لیول تک جب کہ آپ کو برانڈ خود بولے کہ یار یو نو یو ورتھ اٹ اینڈ گو اینڈ ریویو مائی پروڈکٹ. بالکل. اچھا, انیشیلی مطلب میں نے بھی ریسنٹلی اس چیز کے اوپر ویڈیو بھی بنائی تھی کہ یہی کریڈیبلٹی کی میں نے بات کی تھی کہ کریڈیبلٹی بنا لو, اس کے بعد مطلب پروڈکٹس لوگ ابھی ہوتے ہیں. مطلب میرا جب یوٹیوب اسٹارٹ کیا تھا تو میں نے جب فرسٹ ریویو کیا تھا اس کے اوپر یوٹیوب پہ تو اتنے ویوز نہیں آئے تھے, لیکن فیس بک پہ کوئی 2-2.5 ہزار ویوز اس کے اوپر آ گئے تھے. تو ون آف مائی فرینڈز اس نے مجھے کہا کہ یار کتنا چارج کرو گے یہ چیز نا. تو میں نے کہا یار میری آڈینس نہیں ہے. ٹھیک ہے, مجھے تم پروڈکٹ بھجوا دو گے, میں سب کچھ کر بھی لوں گا, آخر میں 200 بندہ دیکھے گا تو نہ تمہیں کوئی فائدہ ہونا ہے نہ مجھے کوئی فائدہ ہونا ہے. تو اوبیسلی وہ کریڈیبلٹی بہت زیادہ میٹر کرتی ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آئی آلسو بلیو کہ مطلب ریچنگ آؤٹ از اے گڈ تھنگ. ریچنگ آؤٹ از اے گڈ تھنگ. دوسرا, میک شیور کہ یو آر ناٹ فیکنگ یور ریچ. جیسے آپ نے بات کی کہ آپ یو نو اسٹے ٹرو ٹو ادر پیپل. جب آپ ایک بزنس کو ایک سچائی بتا دیتے ہو کہ یار میرے انسائٹس اتنے نہیں ہیں, یا آئی کین ناٹ انفلوئنس اتنے لوگ, لائک آئی کین ناٹ میک اتنے لوگ ٹو بائی یور پروڈکٹ. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے بزنسز آر لوکنگ فار سیلس. دے ڈونٹ کیئر کہ آپ کیا پوسٹ کر رہے ہو, آپ کیسا کانٹینٹ پوسٹ کر رہے ہو. دے ول ری پوسٹ اٹ, دے ول یوز یور کانٹینٹ, بٹ ان کو مسئلہ وہ یہ دیکھیں کہ کتنے آرڈرز آپ کو آ رہے ہیں. بالکل, کتنا آپ ایٹ دی اینڈ اٹس بزنس. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ جو ہے مطلب اوبیسلی جو ہے کریڈیبلٹی میٹر کرتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ آئی آلسو بلیو ان ریچنگ آؤٹ. ٹھیک ہے, آئی نو مینی انفلوئنسرز جو کہ 300-400 بندوں کو جو ہے وہ ای میل کر دیں گے, اس میں سے 2-3 جو ہے وہ ان کو کر دیں گے, مطلب ڈیلس وغیرہ دے دیں گے. سو
how do you actually do it and उसका क्या तरीका कार होता Okay, है? so in my case, I've never reached out to anyone अच्छा. क्योंकि मुझे पता ही नहीं था. I won't lie about it. मुझे आइडिया ही नहीं था कि इस तरह कुछ होता है. I was very so new you to just blew up on Instagram and people started reaching no, out. no, no, no. It wasn't even like that. I अच्छा. started my Instagram जब followers थोड़े से ज़्यादा हुए तो the very first campaign that was paid and I got it from Twitter. मुझे Instagram से मिली भी नहीं थी. अच्छा. मुझे Twitter से मिली थी. Twitter से मिली थी Instagram के लिए? Instagram के लिए हाँ और Twitter के लिए भी थी but Instagram पे पोस्ट करनी थी और Okay. that was Nokia. अच्छा, wonderful. पहले तो मुझे इस वक्त कितने followers थे? उस वक्त तो बहुत कम थे. was 3,000 4,000 on ये my हमारे लिए बहुत होते हैं लेकिन ट्विटर पर भी बहुत थोड़े थे. आई डिडंट इवन टच 1,000 ट्विटर पे अभी अच्छा. अभी आके 6,000 ट्विटर अच्छा. पे. हाँ तो वो नोकिया की थी और पहले तो मुझे यकीन नहीं आ रहा था ना. अब मैं बैठी मैं वाज लाइक यार दिस इज फेक. सही है. आई डोंट बिलीव दिस. व्हाई वुड नोकिया हमारी जनरेशन के लिए तो ये है कि नोकिया बहुत बड़ी चीज़ थी ना. मतलब हमारे लिए भी आप कुछ नहीं कर रहे हो अभी. आप उस लेवल पे नहीं पहुंचे और नोकिया इज रीचिंग आउट. दैट वाज बिग. तो पहले तो मैंने यकीन नहीं किया ना. 3-4 लोगों से मैंने पूछा कि यार ये सीन है. दे आर आस्किंग मी टू कोट और मुझे नहीं पता कि मैं क्या बोलूँ. ठीक है मुझे वो शर्म सी आ रही थी ना कि 2000 बोलने पे भी शर्म आ रही थी. अच्छा तो द फन थिंग वाज दे वांटेड टू सेंड मी टू लाहौर जब वो फुटबॉल मैच हुआ था. हाँ वो रोनाल्डिनो वगैरह जो आए थे वो वाला उस पे. तो दे वर गिविंग मी ट्रैवल स्टे. अच्छा. टिकट्स फॉर मी एंड माय फ्रेंड. एक फ्रेंड को भी मैं साथ ले जा सकती थी. तो अब ये चीज़ थोड़ी सी वियर्ड थी मेरे लिए. वो बहुत आई वाज लाइक यार क्या चीज़ हो तुम. देयर आर सो मेनी गुड पीपल आउट देयर. अच्छा तो फिर लाहौर में जब मैं चली गई. ठीक है. आई सेड येस. आई डिडंट कोड देम एनीथिंग. आई वाज लाइक कि मैं फिर आपको वहीं आके बताऊंगी. तो वहाँ पे जब हम गए तो दे मेड पेयर्स ऑफ अस. ठीक है. और इन्फ्लुएंसर्स था. तो मेरे साथ लाहौर के जो 2 इन्फ्लुएंसर्स थे तो दे स्टिल माई फ्रेंड्स अभी तक. तो वो मेरे सबसे पहले दोस्त थे और आज तक है. तो दे टोल्ड मी कि आप इनको इतना कोट करो. अच्छा. हमने भी इतना कोट किया. तो मैं चलो ठीक है. तो मैंने वही कोट कर दिया. ठीक है. तो वो भी तो समझ गई होगी बंदी कि यहाँ आके और बट आई हैड नो आइडिया. मतलब मुझे कोई अंदाज़ा नहीं था. वो फिर मैंने कैंपेन की. उसके बाद फिर नोकिया के बाद आई वर्कड विद जैज़. वो यहीं पेशावर में था. उनकी कोई एक्टिविटी थी. उस कैंपेन के बाद पीपल स्टार्टेड रीचिंग आउट टू मी. ठीक. फिर PRs भी आने लग गए बिकॉज आई टैग्ड नोकिया एंड पीपल सॉ दैट कि हाँ चलो नोकिया ने किया है तो कुछ बात तो है. कुछ तो है. फिर ये होता था कि मुझे ये समझ में नहीं आ रहा था एक साल तक कि अगर एक स्टार्टअप मुझे रीच आउट कर रहा है मैं उसको क्या कोट करूँ. एक बड़ा बिजनेस मुझे कोट कर रहा है या लेट्स सपोज कोई मुझे शूट करने के लिए बोल रहा है तो उसमें मेरी कितनी मेहनत लगेगी. लाइक आई नेवर वांटेड एनीवन टू वर्क फॉर फ्री. मैं ये चाहती थी कि अगर लेट्स सपोज मैं कोई फोटोग्राफर भी हायर कर रही हूँ तो आई शुड पे देम. बिल्कुल. वो चीज़ ऐड ऑन करना तो वाज रियली हार्ड फॉर मी बैक देन. अब तो ये सीन है कि अगर कोई रीच आउट करता है तो बस डायरेक्ट बैठे मतलब सोचे बगैर में इतना इतना हम चार्ज करेंगे. हाँ तो और ये होता है कि आई हैव वर्कड विद अल्हम्दुलिल्लाह बिग ब्रांड्स जिनका ये इशू नहीं होता कि यार अगर आप इतना कोट कर रहे हो तो जी इसको कम कर दें. इसको ये नहीं होता. हाँ. अच्छा एक ये बात बीच में आ गई. अब हाउ डू यू एक्चुअली डील विद ब्रांड्स. ठीक है. अगेन मैं कोटेशन पे इसलिए बात करूँगा क्योंकि हम लोगों में बहुत से लोगों में इंक्लूडिंग माई सेल्फ ये मसला होता है कि हम लोग अंडर कोट बहुत ज़्यादा करते हैं. ठीक है. ओवर कोट तो हमने कभी ज़िंदगी में किया ही नहीं है. ठीक है. सो ये अंडर कोटेशन हाउ डू यू एक्चुअली जज इट. ठीक है कि अब ऑब्वियसली आपका इसमें एक्सपीरियंस हो गया है. यू नो डिफरेंट ब्रांड्स क्या वर्थ है, कैंपेन की क्या वर्थ है एंड एवरीथिंग. लेकिन फॉर एन एवरेज न्यू ब्लॉगर और इन्फ्लुएंसर हाउ डू यू एक्चुअली कैलकुलेट दिस थिंग. अच्छा सो व्हाट आई डू इज़ कि आई आस्क फॉर द रिक्वायरमेंट्स. ओके. कि आप क्या क्या चाहते हो मुझसे. ठीक है. देन आई जस्ट सिट एंड डू माई ओन मैथ्स कि यार इसमें मेरा कितना टाइम कंज्यूम हो रहा है. व्हाट आर दे एक्चुअली. और फिर ये होता है कि आपको पता भी होता है. व्हेन आई वाज वर्किंग विद पॉन्ड्स तो मुझे पता था कि पॉन्ड्स है तो इनका बजट तो लो होगा नहीं. हाँ. ठीक है. एंड देन बट समटाइम्स दे सरप्राइज यू. They do. It never happened with me. असल में ये होता है कि there are PR, like I myself run a PR company, but I would blame PR companies for this कि जो middle PR companies आती हैं ये आपको जो है कट कर लेती हैं. हाँ. और वो फिर आपसे बार्गेन करती हैं. अच्छा. which is wrong.
میں جب الکرم کے ساتھ کام کری تھی تو دیر واز لائک دس ڈائریکٹ دیر مارکیٹنگ لیڈی واز انوالوڈ, جس نے مجھے کچھ بھی نہیں بولا تھا, پوچھا نہیں تھا. شی از لائک آپ مجھے بتا دو ہاؤ مچ آر یو گونا کوٹ, وی آر ٹیکنگ یو ٹو ہنزا, یو آر شوٹنگ دیئر, اینڈ like it was straight away da right, and I was like theek hai, and I quoted and she said yes, okay, and then they sent me an email. That's the best thing that can happen to you. usme ye hota hai ki dimag nahi lagana padta, and then I was like yaar pay na bhi karo, you're taking me to Hunza, I'm happy. Exactly, ye jo Hunza wali thi, that was very surprising for me as well jab main dekh raha tha, because سارے جو ہے انہوں نے انفلوئنسرز یہ it was one influencer from each province. اچھا یہ سین تھا. So I was from KPK, there was one from Islamabad, and there was one from Punjab, and زبردست. اچھا یہ کے پی کے کی آپ نے کہ یو آر ریپرزینٹنگ کے پی کے, تو ہم لوگ جتنا بھی کوسٹ لیں اس جگہ کو, ٹھیک ہے, کہ ہم پشاور میں رہتے ہیں, آئی وڈ ڈیفینیٹلی سے اوبیسلی یہاں پہ اپرچونیٹیز اس طرح نہیں ہیں. یہاں بہت ہیں, بٹ اچھا اپرچونیٹیز آر انٹیپڈ. وہی چیز ہے نا کہ مطلب اس میں مارکیٹ از انٹیپڈ, ہم کوشش نہیں کرتے, یو نو وائی ناٹ ٹو کریٹ اپرچونیٹیز فار آور سیلفس. وہ تو ہے اوبیسلی, اس میں میں آئی ڈو ایگری ود یو. یہی بلکہ اس چیز کے اوپر ہی میں آ رہا تھا کہ انیشیلی جو ہے بندے کو لگتا ہے کہ یار میں پشاور میں ہوں, مجھے کوئی کام نہیں دے رہا ہے اینڈ ایوری تھنگ, لیکن اگین جو ہے مطلب کے پی کے یا پشاور از اے پارٹ آف پاکستان, اینڈ جہاں پہ بھی ریپرزنٹیشن چاہیے ہوگی تو دین اف یو آر دیئر سو دل پک یو, ٹھیک ہے. یو آر ون آف دا ویری فرسٹ انفلوئنسرز بلاگرز دیٹ آئی نو, ٹھیک ہے, اف دیٹ از دا کیس, ٹھیک ہے. ایون معروف کا مجھے بڑے اس میں بڑا چلا تھا, آلدو کہ مطلب وہ ایج ڈفرینس اور وہ ساری چیزیں ہیں. تو اب پشاور میں بینگ دا بگیسٹ, اور مطلب وہ ہوتا ہے نا کہ ایک بڑے تالاب میں جو ہے آپ جو ہے چھوٹا پورشن بھی لے سکتے ہو, یا چھوٹے تالاب میں جو ہے آپ بڑا پورشن لے لو, تو وہ پشاور کی وہ والی مثال ہے. سو بینگ این انفلوئنسر ان پشاور, ٹھیک ہے, اپرچونیٹیز کا کیا سین ہے یہاں پہ؟ پشاور میں یو ہیو ٹو کریٹ اپرچونیٹیز. وہی بات کہ جب شروع میں یہ ہوتا تھا, جب میں when I was working with brands outside Peshawar, تو میں یہ سوچتی تھی کہ یار پشاور کے لوگ, you know, we have our local brands here, تو why don't they reach out to you? یا ان کو پتہ نہیں ہے یا کیا چکر ہے. اور یہاں ایجوکیشن نہیں ہے لوگوں کی, برانڈس کی نہیں ہے, بزنسز کی, دے ڈونٹ نو. یو ہیو ٹو گو دیئر, یو ہیو ٹو ٹیچ دیم کہ یار ہم انفلوئنسرز کیا کرتے ہیں. موسٹ آف دیز پیپل تھنک کہ ہم جو ہے نا بس ایویں شغل میلے کے لیے یہ حرکت, کیا ایک اسٹوری تو ڈال رہی ہو, ایک اسٹوری ڈال رہی ہو, اس سے کیا ہوگا ہمیں. جب آپ پھر ایک پوائنٹ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ یو نو دیر آر ٹو ویز, یا تو آپ فری کے لیے ان کے لیے کام کرو, یا آپ انہیں ٹرائلس دو. تو گیونگ دیم ٹرائلز از دا بیسٹ تھنگ. وہ ان کو سکھا بھی دیتی ہے, وہ ان کو ایک دکھا بھی دیتی ہے کہ یار اگر آپ یہ چیز بول رہے ہو. بالکل. تو جب یہ بائی دا وے کی اوپننگ تھی BTW کی, تو آئی کنونسڈ دیم اتنا زیادہ, آئی واز لائک یار تم لوگ کر کے تو دیکھو, مطلب تم لوگ ٹرائی کرو, ٹھیک ہے, بے شک ڈونٹ پے می, بالکل, جسٹ کم ہیئر اینڈ ڈو دا اوپننگ, رائٹ, جیسے آپ لوگ اور شہروں میں کرتے ہو. آئی ول ٹیک دا ریسپانسبلٹی, آئی ول انوائٹ انفلوئنسرز, صحیح ہے. دیٹ واز وی چارجڈ بہت کم فار اٹ, لائک وہ نہ چارج کرنے کے برابر تھا, لیکن وی ڈیڈ دیٹ کیونکہ مجھے انہیں دکھانا تھا کہ یار نہیں, پشاور میں وی ہیو انفلوئنسرز, وی کین ڈو دس اینڈ وی کین میک اٹ ایز فینسی ایز وی وانٹ. اور وہ بہت اچھا گیا تھا, اینڈ دے ور ویری ہیپی اباؤٹ اٹ. لیکن اس سے پچھلا جو پروسیس تھا نا, میرا سر اڑ گیا تھا اسکائپ پہ ان کو سمجھا کے کہ یار پشاور, ان کو یہ ڈر تھا حالات خراب ہے, کوئی بوم نہ مار کے چلا جائے, یا کہ لوگ تو برقعے پہنتے ہیں, مرد کیا کہیں گے, ہم ڈیکوریٹ کیسے کریں گے, ہم میڈیا والس کہاں پہ لگائیں گے. یار سب ہو جائے گا. اچھا, آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ دیز کوسچنز اینی مور, ٹھیک ہے, سنس وی آر لیونگ ان اے ویری ڈیجیٹل ایج. اب تو مطلب یہ اس قسم کے کوئی سوالات, آئی ریممبر دس ان 2009 اور 10 ہم لوگ اسلام آباد جو ہے بلکہ لاہور ایک کانفرنس کے لیے گئے ہوئے تھے, وہ یوتھ کانفرنسز جو ہوتی تھیں, تو اس میں وہاں پہ کراچی کے جو ہے کچھ لوگ تھے, اینڈ جب ہم لوگ کوئی ویڈیو وغیرہ پلے کرتے تھے یا کچھ, تو وہ کہتے تھے کہ نہیں پشاور دکھاؤ نا. تو ہم نے کہا یہ پشاور, اچھا پشاور میں سڑکیں ہیں, ٹھیک ہے, پشاور میں لڑکے اور لڑکیاں ایک ساتھ بیٹھتی ہیں کیونکہ سائنسز کا جو ہے وہ فوٹیجز ہوتی ہیں اسٹاف. تو چلو اس ٹائم پہ میں مان سکتا ہوں کہ چلو اتنا جو ہے فیس بک نہیں تھا یا اینی تھنگ. 2019 کی بات ہے, آئی گیس 19 میں فیشن شو پہ گئی تھی لاہور. تو انہوں نے جب مجھ سے سب ملے تھے, اور وی یوز ٹو ٹاک آن سوشل میڈیا, لیکن فیس ٹو فیس دیٹ واز دا فرسٹ ٹائم آئی واز میٹنگ آل دوز فینسی پیپل, فیشن شو والے اینڈ ڈیزائنرز اینڈ ایوری تھنگ. تو اس سے پہلے جو میں ڈیزائنرز کے پاس جاتی تھی فار آؤٹ فٹس اینڈ آل, تو وہ حیران ہوتے تھے مجھے دیکھ کے کہ اچھا تو آپ برقع نہیں پہنتی,
यार क्यों मैं बुर्का पहनूंगी, मतलब ठीक है आई एम फ्रॉम पेशावर बट दैट डजंट मीन कि मैं बुर्के में आऊँगी, या तो वहाँ पे आप लोग तो फिर बुर्के के बगैर नहीं फिर सकते होंगे, वहाँ तो मर्द ऐसे हैं. तो आई वाज लाइक मर्द तो हर जगह एक ही जैसे है यार. थैंक यू. नो ऑफेंस. लेकिन द थिंग इज कि यहाँ के मर्द एलियन नहीं है कि Obviously. आप उनके लिए बुर्का पहनो और आप इस्लामाबाद जाओ तो बुर्के उतार दो, इफ यू वेयरिंग बुर्का हेयर आप वहाँ भी पहनोगे. बिल्कुल. तो वो मुझसे बहुत हैरानी से पूछा, अच्छा आपके माँ बाप आपको ट्रैवल भी करने देते हैं, Exactly. अकेले आप आ भी जाती हैं, तो उनके लिए दैट वाज न्यू, वेरी न्यू, और मुझे समझ में नहीं आता क्यों. और मुझे एग्जैक्टली यही चीज़ के मतलब कौन पोर्ट्रे कर रहा है, मतलब वही मैं कह रहा हूँ कि अगर दिस वाज बैक इन 2010 में भी ना, चलो बहुत से मसले थे एंड आई एग्री, मतलब ये बुरके मुर्के वाले तो खैर उस वक्त भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं था, लेकिन मतलब चलो थे उसमें उनको मसले. लगता है हम शटल कॉक बुरकों में फिरते हैं हाँ यहाँ पे. ठीक है, दैट इज़ व्हाट मीडिया यूज्ड टू टेल. ठीक है, तो वो तो मैं मान सकता हूँ, लेकिन अब आपने एक ब्रांड फॉर एग्जांपल पेशावर में ओपन किया, ठीक है, अब जो आप बेच रहे हो आपको वहाँ पे उसकी मार्केट नज़र आ रही होगी, तो आप यहाँ आप बोल रहे हो और ना. मैं आपको और बताऊँ, फिर इस किस्म के क्वेश्चंस के साथ आना, हाँ, मैं आपको बताऊँ पेशावर के लोग आर फार बेटर देन और जगहों के लोग. हमारी औरतें भी अच्छी खासी, दे फैंसी, दे नो हाउ टू लिव, दे नो हाउ टू कैरी देमसेल्व्स, दे नो स्टाइल. बस इन्फ्लुएंसर्स हमारे पास कम है. इन्फ्लुएंसर्स कम है. और मैं चाहती हूँ कि जितने इन्फ्लुएंसर हैं ना, ये मिल के एक ऐसी डॉक्यूमेंट्री बनाए जिसमें हम इस इमेज को चेंज करें कि यार पेशावर इज नॉट लाइक दिस इज़ ग्रेट कि आप ये लेकर आए. आप लोगों के जो आप लोगों की एज का, ये खासकर ब्लॉगर्स का, इन्फ्लुएंसर्स का एक ग्रुप होता था, तो आई लव्ड दिस थिंग कि आप लोग गैदरिंग्स करते थे. हर एक बंदा दूसरे को जानता था, इवन जो है जो नए भी आते थे उनको कोई ना कोई एक्सपोजर मिल जाता था एंड स्टफ. इसमें ऑब्वियसली जेलिसी का फैक्टर, इन चीज़ों की चीज़ें बीच में आ जाती हैं, तो ये वाकई में होती हैं यार. नहीं, मैंने ट्रायंगल शुरू में जो बेसिक आइडिया था ना ट्रायंगल का, वो ये था कि आई वांटेड टू, मैं अकेली थी, मुझे पता नहीं था और इन्फ्लुएंसर्स कहाँ हैं, और मुझे ये नहीं पता था कि अगर इन्फ्लुएंसर्स हैं तो वो क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, एंड आई नीडेड हेल्प एज वेल. ठीक है, ये नहीं कि मैं प्रो थी शुरू दिन से और सब कुछ मुझे आता था, ऐसा नहीं था. यू लर्न फ्रॉम पीपल, चाहे वो आपके लेवल पे हो या ना हो. बिल्कुल. तो मैंने क्या किया था कि ट्रायंगल मैंने स्टार्ट इसीलिए किया था कि आई एम गोना गैदर ऑल द इन्फ्लुएंसर्स, ठीक है, एंड आई एम गोना यू नो ब्रेक दैट ब्रिज between influencers and brands. I'm going to connect them. बिल्कुल. ठीक है, क्योंकि मैं कर रही हूँ तो अच्छी बात है, अगर पेशावर में 3-4 और हो गए तो और ब्रांड्स हमें रीच आउट करेंगे. That was the idea. तो आई स्लोली एंड ग्रेजुअली स्टार्टेड गैदरिंग पीपल. मैं उनसे मिलती थी. हम आप लोग काफ़ी फ्रीक्वेंट गैदरिंग्स होती थी. अभी भी we have like 200+ people with Triangle. तो मैंने क्या किया था कि आई यूज्ड टू यू नो मेक व्हाट्सएप ग्रुप्स, हम उनको ऐड करते थे. उसके बाद जब हम यूजुअली ये करते थे कि किसी रेस्टोरेंट को हम बोल देते थे कि यार इस तरह वी आर अ ग्रुप ऑफ इन्फ्लुएंसर्स, ठीक है, एंड वी वांट टू कम एंड दिस एक्टिविटी विद यू. अगर वो स्पॉन्सर करते थे ठीक है, नहीं उसका करते इम्पैक्ट थे भी ज़्यादा होता था. तो आई वाज लाइक आपको कलेक्टिव रीच इतनी मिलेगी, इतनी ज़्यादा नहीं है, एंड आई कैन नॉट प्रॉमिस यू समथिंग आउट ऑफ द बॉक्स अभी इस पॉइंट पे, लेकिन थोड़ा बहुत ठीक है, मतलब एटलीस्ट अवेयरनेस हो जाएगी. हाँ, अवेयरनेस हो जाएगी. कुछ होते थे हु यूज्ड टू स्पॉन्सर अस, कुछ होते थे नहीं करते थे. शेल्टन रेजिडोर वाज द बेस्ट यू नो एवर. हाँ, दे द पर्सन आई कॉल्ड, पता नहीं क्या नाम था उस टाइम पे, आई थिंक ओसामा या इस तरह कुछ था. तो ही जस्ट लिसन टू मी एवरीथिंग आई हैड टू से, तो वो एब्जॉर्ब कर रहा था. काफ़ी देर मैंने उससे बात की और ही सेड येस टू इट, और दैट वाज आवर फर्स्ट एंड द बिगेस्ट मीटअप. बिल्कुल. अच्छा, रेजिडोर का आई वुड ऑनेस्टली से, ठीक है, अब मेरे जैसे बंदा जो कि ज़्यादा चीज़ें ट्राई नहीं करता, ठीक है, मेरा शायद हर जगह पर एक बर्गर होगा ख़ास, मैं वही जाऊँगा, ऑर्डर करूँगा, 10 साल तक वो खा लूँगा, मुझे कोई मसला नहीं होगा. तो मेरे जैसे लोगों के लिए आई वॉज फर्स्ट इन्वाइटेड बाय ज़ारा बाबर, ठीक है, उसने एक वो PDF के साथ जो है उन्होंने मिलकर एक को किया था. तो दैट वाज द फर्स्ट टाइम आई वेंट देयर. तो मुझे वहाँ पे अंदर जाके पता चला कि अच्छा इनका रेस्टोरेंट भी है. आई ऑलवेज थॉट कि इट्स अ होटल, ठीक है, फिर साथ में रेस्टोरेंट भी है. अच्छा, इनकी इनकी बेकरी भी है, इसमें ये चीज़ें मिलती हैं. सो एट वन पॉइंट तो ऑब्वियसली आई वाज इनवाइटेड ओवर देयर, ठीक है. आई वेंट देयर लाइक कपल ऑफ टाइम्स अगेन, ठीक है, एंड ये 20-25 बंदों की गैदरिंग थी. एंड ऑब्वियसली वो एक वो कर देता है, मतलब आपका वो एक स्नोबॉल जो है वो यहाँ पे इफेक्ट क्रिएट हो जाता है. इसमें अगेन ये चीज़ आती है कि अब ये जो लड़कियों के लिए स्टार्ट करना है, मतलब हाउ डू यू एक्चुअली मेक योर प्रोफाइल पब्लिक, ठीक है, बिकॉज दैट इज़ द बिगेस्ट चैलेंज, ठीक है, कि आप अपनी लाइफ को पब्लिक करो. सो what are the pros and one of the hardest decision as well. Yeah, how do you actually decide कि हाँ मुझे ये पब्लिक करनी चाहिए?
Say, so when you get into the whole blogging thing or Yeah. content creation thing, تو آپ کو کرنا پڑتا ہے کیونکہ that way you'll reach more audience and more people. لیکن اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ آپ کو ایک باؤنڈری سیٹ کرنی پڑتی ہے کہ جو کانٹینٹ میں شیئر کر رہی ہوں وہ ان باؤنڈریز کے بیچ میں ہو, اس سے ادھر ادھر نہ ہو, کیونکہ ہمارے پاس بہت سے ایسے وہ آرٹیفیشیل ملاز بھی ہیں, آرٹیفیشیل اسلامی آنٹیز بھی ہیں آؤٹ دیر. مطلب وہ 7 والی رخسانہ آنٹی جو ہیں وہ کامنٹ کر رہی ہوں گی کہ دوپٹہ نہیں پہنا ہوا صحیح سے, خود چاہے جو بھی کر رہے ہوں, بٹ دے آر بہت سے ایسے لوگ ہیں وہ جو بیٹھے ہوتے ہیں صرف یہی پوائنٹ آؤٹ کرنے کے اس کو تو دوپٹہ نہیں. ابھی ریسنٹلی وہ مائرہ خان کا جو وہ پیلسٹائن کی جو واک تھی اس پہ I don't follow. تو اس پہ یہ تھا کہ she wasn't wearing a dupatta, she's holding this placard and people made a meme. فلسطین جگہ پہ رہ گیا, اور وہ فلسطین تو چھوڑ دینا, پیلسٹائن گیا بھاڑ میں, دوپٹہ کہاں ہے جی مائرہ خان کا, بالکل اس کے دوپٹے سے کیا سب ٹھیک ہو جائے گا؟ مطلب ویئرنگ اے دوپٹہ از ہر پرسنل چوائس, بٹ دین ہاں جب آپ پبلک کر رہے ہوتے ہو تو یہ ساری جو چیزیں ہوتی ہیں نا آپ کو خیال رکھنا پڑتا ہے کہ آپ کی آڈینس میں ایسے لوگ ہیں جو ان چیزوں کو پوائنٹ آؤٹ کریں گے. آپ کے آڈینس میں ایسے لوگ ہیں جو شاید یہ چیزیں دیکھنے میں ان کو اچھی نہیں لگ رہی ہوں گی اور وہ اس چیز کو ہائی لائٹ کر دیں گے, تو ان چیزوں کا خیال رکھنا پڑتا ہے. باقی یہ کہ اگنور ہیٹ, اگنور دیز پیپل اینڈ بی یور سیلف. اچھا میں obviously ہاں میں مطلب ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو ٹاکسک ڈسکشنز رائٹ ناؤ, لیکن اگین اس کے اندر یہ مائرہ خان والا جو بتایا آئی ڈنٹ نو اباؤٹ دیٹ, لیکن ریسنٹلی ہانیہ عامر کا بھی ایک اسی قسم کے جو ہے کنٹروورسی جو ہے وہ سامنے آئی تھی. مجھے ایسا لگتا ہے کہ ونس یو ڈیسائڈیڈ کہ یو آر اے پبلک فگر, ٹھیک ہے, تو یو کین ناٹ فائٹ ود ایوری بڈی, یو کین ناٹ. ٹھیک ہے, یہ ایک بہت بڑا کانسیپٹ ہے کہ لوگ کیا کہیں گے اینڈ اسٹف. میرا سوچنے کا طریقہ کار جو ہے ایک الگ ہے, شاید میں اس لیے اس کا اظہار خیال نہیں کر سکتا کہ اگین مرد اگر اس چیز کے اوپر بات کرتا ہے تو دیٹ از اے ڈفرنٹ. لیکن آئی بلیو کہ اگر آپ ایک سوسائٹی میں مطلب پوری زندگی ادھر ہی گزری ہے نا, ٹھیک ہے, تو یو نو دا نارمز, یو نو کہ مطلب لوگوں کے کیا سینٹیمنٹس ہیں, کیا فیلنگس ہیں. تو وین یو آر اے پبلک فگر یو کین ناٹ فائٹ ود ایوری بڈی, ٹھیک ہے. اور پھر بینگ اے پبلک فگر آپ اگلے کو رائٹ بھی تو سم ہاؤ آپ انہیں رائٹ دے رہے ہو کہ جو ہم شیئر کر رہے ہیں آپ یو کامنٹ آن اٹ. یا اینڈ دس از دا ریزن کہ ہانیہ عامر پہ فار دا ویری فرسٹ ٹائم, ایون بینگ اے فیمیل, ایون بینگ پریٹی, ٹھیک ہے, پیپل آر ناؤ ٹاکنگ اگینسٹ ہر, ٹھیک ہے, کہ مطلب یہ اس نے پبلسٹی اسٹنٹ مارا ہے. سو آئی بلیو کہ مطلب ود گریٹ پاورز کم گریٹر رسپانسبلٹی. بینگ اے پبلک فگر آپ کا یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اگر آپ کچھ اچھا کام بھی کر رہے ہو نا تو لوگ اس کو اٹھا کے جی یہ تو صرف اٹینشن کے لیے کر رہے ہیں. بالکل بالکل. ایون اگر آپ نماز پڑھو, جہاں نماز کی اسنیپ ڈال دو, یہ تو اٹینشن کے لیے کر رہی ہے. مجھے وہ میم یاد آ گئی ہے کہ اس میں وہ تھا, وہ ایک بندہ سجدہ کر رہا تھا راستے میں ہی نا کہیں پہ, مطلب موٹر وے وغیرہ پہ نا, تو نیچے لکھا ہوا تھا واٹس یور ایکسکیوز نا, تو اس نے نیچے لکھا تھا آئی ڈونٹ ہیو فوٹوگرافر. ٹھیک ہے, کہ اس میں اور میرے میں یہی ڈفرینس ہے کہ میں بھی کرتا ہوں لیکن میرے پاس جو ہے اچھا فوٹوگرافر نہیں ہے. لوگ نہیں چھوڑتے آپ کو. اچھا, اس میں بلاگنگ میں یا ایون انفلوئنسرز یا کسی بھی پلیٹ فارم کی اس وقت ہم لوگ بات کر لیں, نیش بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے اپنا ڈیسائڈ کرنے کے لیے, اینڈ اب تو وہ سب نیشز آ گئی ہیں اینڈ اسٹف. سو واٹ ایگزیکٹلی از یور نیش؟ ٹھیک ہے, فیشن تو آپ نے اوبیسلی بتا دیا, لیکن کون کون سی نیشز ہیں آپ کی فیلڈ میں, اینڈ جو نئے لوگ آ رہے ہیں ان کو کس نیش میں جو ہے کام کرنا چاہیے, لائک ریکمنڈیشن کیا ہوگی؟ ٹھیک ہے. اچھا, تو ابھی جو ہے فار ناؤ بینگ ان پینڈیمک اور کووڈ سچویشن کو لے کے فوڈ اچھا انڈسٹری, یا ایک تو وہ انٹیپڈ ہے, پھر سے میں کہوں گی دا ہول انڈسٹری. اس کے علاوہ وہ بہت کم لوگوں کی نیش ہے, کیونکہ ہم نے پشاور میں نے نہیں دیکھا. فیمیل اور بوتھ جینڈرز. اس میں جینڈرز کا تو مطلب وی ڈونٹ ہیو میل فیشن بلاگرز. ہاں, وی ڈونٹ. اگر آپ دیکھو تو انڈیا کے اگر آپ بلاگرس کو فالو کر رہے ہیں یا کوئی بھی باہر کے وہ ہیں بلاگرس, دے ہیو امیزنگ میل فیشن بلاگرس, جن سے تو کبھی کبھی ہم لڑکیاں بھی شاید انسیکیور ہیں کہ یار ویئر ڈو یو گیٹ دیز آل فیشن سینس, ٹھیک ہے, اور ہمارے نہیں ہے یہاں پہ. تو آئی وڈ ریئلی سجیسٹ میلس. اچھا, اس جگہ پر ہی مجھے ایک چیز دماغ میں آئی کہ دیر از اے لائف اسٹائل نیش and then there's a fashion niche. Then there's fashion, beauty. مواز کی جو آپ نے بات کی, وہ ہے بیوٹی, فیشن, لائف اسٹائل. So مطلب this is not all fashion. No, this is not all fashion. لائف اسٹائل میں آپ یہ ہوم ڈیکورز وغیرہ بھی ایڈ کر سکتے ہو. You can tell how وہ گھر کا فیشن نہیں ہوتا. نہیں, آپ یہ دکھا سکتے ہو how did you decorate this office, how do you do things. چھوٹی موٹی چیزیں جو آپ کے جو ڈیلی لائف اسٹائل ہے وہ آپ شیئر کر سکتے ہو. اس میں پھر آپ فیشن کو نہیں ڈال سکتے, because that's out of the way then. How
important it is. Like YouTube पे तो obviously niche is very important. मतलब मैं बहुत ज़्यादा इस चीज़ की ऊपर बात करता हूँ. Everywhere it's important. It is important there as well. Okay, so you are into fashion niche right now? Yeah, Fashion and lifestyle. lifestyle. Okay, so you can go for two Yeah. niches right now. आप ऐसा ना देखो, आप सारी चीज़ों को कवर नहीं कर सकते हो. बिल्कुल. I wouldn't say कि I'm into beauty blogging because Okay. I don't know anything. ठीक है. बस जो थोड़ा बहुत खुद आता है, आई डू शेयर थिंग्स जो मैं खुद पर्सनल यूज़ करती हूँ, या मैं पर्सनली जो मुझे लगता है कि इट सूट्स मी एंड इट वुड बी यू नो गुड इन्फॉर्मेशन टू शेयर. Once in a blue moon जो है वो share वंस इन अ ब्लू मून, वो भी बहुत रेयरली. आई मीन बहुत कुछ ऐसी चीज़ें जो मुझे पता होता है कि यार ये अगर मेरे पे सूट कर रही है तो अगले पे भी करेगी, देन आई गो एंड शेयर इट. वरना नहीं, आई नेवर टच दैट, क्योंकि मुझे पता है कि इट्स नॉट माई नीश एंड आई कैन नॉट लीड पीपल रॉन्ग कि यार मैं उसे बोल दूँ जाओ ये लिपस्टिक ले लो, ये फाउंडेशन ले लो, इट वुड बी द बेस्ट फॉर यू. तो ऐसा नहीं है. और आप हर चीज़ में अच्छे हो भी नहीं सकते. फूड इज़ वन ऑफ द नीश जिसमें आई डोंट थिंक सो आई विल बी गुड, क्योंकि ना मैं इतना खाती हूँ, ना मुझे इतना कोई शौक है फूड फोटोग्राफीज का. वो हम तो इतने भूखे बैठे होते हैं ना, जैसे खाना आता है स्टार्ट ईटिंग, डोंट इवन टेक स्नैप्स. अब वो वाली स्टेज आ गई. इसके ऊपर डेफिनेटली दिस वाज अ वेरी गुड इनसाइट कि मतलब ऑब्वियसली हमारे पास फूड में Bros Meet the World, if you know them, they are from Karachi. तो रामेश एंड दानिश, they were the first ones जो मैंने देखा था YouTube के ऊपर. तो उस वक्त हम लोगों ने एक स्टार्ट किया था पेखबर.pk के नाम से, जो है हम लोग फूड ब्लॉग्स वगैरह बना. ब्लॉग्स तो नहीं थे, रिव्यूज़ थे बेसिकली. वो बनाते थे, नीचे किसी ने लिखा था. used to go to city side and do all the हाँ वो था. और हम लोग वो बेस कैंप में जो है बेसिकली ये सारी चीज़ें बनाते थे. तो उस वक्त मुझे किसी ने नीचे लिखा कि यू आर कॉपीइंग ब्रोज मीट द वर्ल्ड. सो आई थॉट कि ब्रोज मीट द वर्ल्ड कहीं बाहर का चैनल है. उस वक्त आई डिडंट नो कि मतलब ये कौन है. तो लेटर ऑन व्हेन आई फाउंड आउट अबाउट देयर चैनल, अच्छा उनका भी यही सीन था कि दे स्टार्टेड ऑफ एज व्लॉगर्स, ठीक है. एंड ब्रोज मीट द वर्ल्ड का कॉन्सेप्ट ये था कि हम दुनिया घूमेंगे और लोगों को करेंगे. दे हैड देयर फर्स्ट व्लॉग इन थाईलैंड एंड मलेशिया एंड ये सारा. नथिंग हैपेंड. दे वेंट ऑन अ मैराथन, ठीक है, कि बेस्ट बिरयानी इन कराची, ठीक है. वो उस पर निकले एंड इट ब्लू. तो यस ऑफ कोर्स मतलब फूड इज़ अ वेरी गुड नीश. मतलब मैं नॉर्मली लोगों को यही कहता हूँ कि नीश ऐसी सिलेक्ट करो जो तुम्हारी लाइफ का पार्ट है, ठीक है. दिस इज द रीजन आई, जो ऐसी चीज़ें जो आपके पास उस वक्त अवेलेबल हो, क्योंकि इफ यू आर अ बिगिनर you cannot you cannot sponsor yourself to go to Paris and try exactly a new dish, right? Yeah. तो आप कुछ ऐसा सिलेक्ट करो जो आपकी सिटी में अवेलेबल हो, मतलब आपके एक्सेस में हो. हाँ लिटरली जो है बाहर से व्लॉगर्स जो आते हैं उनका जो पहला व्लॉग हिट होता है ना, तो वही अंडे वाले बर्गर खा रहे होंगे या चलसी टिक्का खा रहे होंगे. मैं डेरा गई और एक रेड़ी के पास अंडे वाला बर्गर था, रात को काफ़ी लेट, एंड आई जस्ट रैंडमली ट्राइड. दिल कर रहा था. मुझे वैसे पर्सनली देखने में अंडे वाला बर्गर जो बन रहा होता है ना बहुत डिस्कस्टिंग मुझे लगता है. आई एम सॉरी आई एम सेइंग इट अबाउट फूड बट इट इज़ व्हाट इट इज़. तो एक दिन रात को मूसा वाज लाइक कि यार बहुत मज़े का है, तुम खा के तो देखो सिर्फ. तो आई मेड स्नैप्स, ठीक है. और मेरी वो जो स्टोरीज थी ना, उनके जितने ज़्यादा व्यूज़ थे और मुझसे पता नहीं कितने लोगों ने पूछा है कि ये मिलता कहाँ पे है. और वो बहुत एक ऑर्गेनिक और वो अनएडिटेड रॉ फुटेज थी ना जो मैंने उस अंडे वाले बर्गर की बनाई. और उसके बाद जब दूसरे दिन हम गए तो मूसा उसे बता रहा था कि हमने काफ़ी लोगों को तुम्हारा बताया. तो बता रहा था कि हाँ मुझे पता लगा है कि इंटरनेट से किसी ने देख के आया. तो आई वॉज वेरी हैप्पी अबाउट इट कि यार देखो इस तरह की अगर चीज़ों को आप हाईलाइट करो, उनका भी फ़ायदा है, बिकॉज दे कैन नॉट पे. वो अपना खर्चा पानी पूरा कर रहे हैं इस रेडी से, तो उनका एक फ़ायदा हो रहा है कि चलो उनको कुछ मिल मतलब रही है. मेरा यही है, लोकल मार्केट जो है इसका बहुत ज़्यादा स्कोप है. मेरा बीच में ऐसा हुआ था कि मैं एक दिन ग्लासेस लेने जा रहा था, ठीक है. तो हम लोग तो मतलब सारी उम्र हमने कॉपीज़ पहनी हुई हैं, तो बस एक मेरे पास जिनियन कॉपी वाला बंदा है. तो आई एम गोइंग देयर फॉर लाइक लास्ट 5 years. तो मैं इट्स इन हैदराबाद, ठीक है. तो मैंने वो जा रहा था, मैंने कहा चलो उन दिनों में व्लॉगिंग कर रहे थे तो मैंने व्लॉग उसके ऊपर बना दिया. एंड दैट वाज अ वेरी रैंडम व्लॉग, ठीक है. तो उसमें मैंने उस जगह का जिक्र किया. पीपल स्टार्टेड मैसेजिंग मी, ये कौन सी जगह है क्या नहीं है. वो मेरी वीडियो नॉर्मली जो जाती थी तो मतलब 2000 व्यूज़ 2500 व्यूज़ के ऊपर को 14-15 हज़ार व्यूज़ आ गए और लोग शेयर कर रहे हैं एवरीथिंग ना, बिकॉज पीपल कुड रिलेट टू दैट. देखिए मैं यही बात कह रही हूँ कि रिलेटेबिलिटी इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. अब आई पोस्टेड अ स्नैप अबाउट टेलर.
10,000 لوگ یہ کہاں ہے, ہاں یہ ہمارا بھی یہی ٹیلر ہے, یہ کہاں پہ ہوتا ہے, اس کے کیا ریٹس ہیں, کیونکہ ہماری ڈیلی لائف کی چیزیں یہی ہیں. ہم کوئی ہر وقت تو یہ نہیں ہے کہ بس بن ٹھن کے بیٹھے ہوئے ہیں اور فینسی چیزیں ہمارے آگے آنی, یہ نہیں ہے. ہم جتنا زیادہ ہم وہ ریئلسٹک دنیا اگر ہم سوشل میڈیا پہ پورٹری کریں, دیٹ وڈ بی دا بیسٹ فار دا آڈینس ایز ویل, اور ہمارا بھی اس میں فائدہ ہے. آف کورس. اچھا ایک اور کانسیپٹ اس میں ہے یہ میک اپ آرٹسٹس, ٹھیک ہے, مطلب نو آفنس ٹو اینی بڈی, ٹھیک ہے, لیکن میرے ساتھ ایکچولی اب obviously میک اپ آرٹسٹ جب ہم کہتے ہیں دس از اے فیلڈ ان اٹ سیلف. میک اپ آرٹسٹ از a separate field. Yeah. Makeup, doing makeup beauty is another. blog is another thing. مطلب this is so misleading. ہمارا ایسا ہوا کہ ہمارا بیچ میں ایک پروجیکٹ آیا, ٹھیک ہے, تو اس میں ہمیں میک اپ آرٹسٹ چاہیے تھا. تو میرا ہمیشہ یہ کوشش ہوتی ہے کہ یار جتنا ہم لوگ لوکل ٹیلنٹ کو بیچ میں اٹھا سکیں. سو there was this girl and کافی اس کے فالوورس بھی تھے اینڈ ایوری تھنگ. تو میں نے کہا یار یہ اچھی ہوگی اس چیز کے ساتھ. تو میں نے اس کو کہا کہ یار اس طرح ہمارا ایک گگ ہے اینڈ وی وڈ لائک ٹو ہائر یو, وٹ ڈو یو چارج اینڈ ایوری تھنگ. تو مجھے کہتی میں تو صرف اپنا میک اپ کرتی ہوں, ٹھیک ہے, مطلب میں تو کسی کا میک اپ جو ہے وہ نہیں کر سکتی, کہ میں تو اپنا کرتی ہوں. And she said she's a makeup artist. ہاں it was mua. مجھے بڑے لیٹ پتا چلا تھا. ہاں I feel so dumb for these things. یہ جو slang آج کیونکہ بیوٹی مطلب اگر ہم لوگ کیٹیگریز کی بات کریں, ڈونٹ نو اباؤٹ انسٹاگرام, لیکن انسٹاگرام پہ بھی شاید سیم سین ہوگا. ورلڈ وائڈ جو ہے بیوٹی از دا ٹاپ نیش, جو لوگ دیکھتے بھی بہت زیادہ ہیں, اور جس میں آپ کے پاس فوڈ, فرسٹ از آئی گیس فوڈ, سیکنڈ از بیوٹی, اینڈ تھرڈ از ویری مچ وہ یو نو اٹس accessible بول دو, you know anyone can be a beauty artist. تو مجھے اس چیز کا بڑا وہ ہوا کہ یار بہت مس لیڈنگ تھا, ٹھیک ہے, اینڈ جو ایکچولی میک اپ آرٹسٹ ہیں, ٹھیک ہے, سو ناؤ ایوری بڈی از لائک موا, ٹھیک ہے, آئی ڈونٹ نو. اوپر لکھا ہوگا میک اپ آرٹسٹ, نیچے وہ کیا اسے کہتے ہیں, the badge you get on Instagram, جہاں پہ وہ ڈیجیٹل ویریفیکیشن, نو نو ناٹ بایو, واٹ ڈو یو کال بایو میں وہ جو ایک اور چیز آتی ہے, لیبل ہوتا ہے کہ پتہ نہیں کیا, وہ جہاں پہ اکثر کسی کا بلاگر لکھا ہے, کسی کا ورڈ, بٹ اینی ویز وہاں پہ لکھا ہوگا بلاگر. ایگزیکٹلی. تو لائک واٹ آر یو اے میک اپ بلاگر, بیوٹی بلاگر. مطلب اگر آپ بیوٹی بلاگنگ, پیپل ڈو ہائر بیوٹی بلاگرز ایز ویل فار دیئر ویڈنگ. ابھی تو اتنا زیادہ ہو گیا کہ بیوٹی بلاگرس کو لوگ اپنی ویڈنگ میک اپس کے لیے ہائر کر رہے ہیں. تو وہی نا کہ مطلب آپ نے اگر ایک چیز دی ہوئی ہے پبلکلی کہ یہ میں ہوں, ٹھیک ہے, دین یو شوڈ بی دیٹ, ٹھیک ہے. دوسرا مجھے ایک چیز بڑا وہ کرتی ہے, ایونچولی یو ول کم آؤٹ, ہاں ایگزیکٹلی, اور اسی سے مجھے وہ ہوتا ہے کہ وائرل کانٹینٹ جو ہے, ٹھیک ہے, آپ آج کل ہم لوگ ایوری ناؤ اینڈ دین دیکھ رہے ہیں کہ ایک چیز بلاسٹ کر جاتی ہے, ٹھیک ہے, اینڈ اٹس ایوری ویئر فار نو گڈ ریزن. مطلب اتنے حد تک ہو جاتی ہے کہ آخر میں بندہ تنگ آ جاتا ہے کہ یار بس ٹھیک ہے, ہو گیا, ٹھیک ہے. سو آپ کے خیال سے کانٹینٹ جو ہے وہ وائرل ہوتا ہے یا کیا جاتا ہے؟ آئی تھنک کیا جاتا ہے نا, مجھے بھی ایسا لگتا ہے کیا جاتا ہے, کیونکہ بہت سی ایسی اسٹوپڈ چیزیں بھی وائرل ہوتی ہیں نا, جو جس سے کسی کو کوئی فائدہ بھی نہیں ہے. مطلب اگر ایک ویڈیو میں نے دیکھ لیا, اس سے کیا انفارمیشن میں نے گین کیا, میری پرسنل اس کو کیا ملا ایسا جس سے میں بولوں کہ whether am I being educated through it. ہاں, جو صحیح ویڈیوز ہوتی ہیں جن کو وائرل ہونا چاہیے, جس میں کوئی انفارمیشن ہوتی ہے وہ نہیں ہوتی, تو یہ لوگ مجھے بھی ایسا لگتا ہے. آپ جیسے پی آر ایجنسیز ہوتی ہیں نا, یہ جو کرتی ہیں, کرتی نہیں ہے, کروایا جاتا ہے. ایگزیکٹلی. مجھے ایکچولی اس میں جو سب سے بڑا فلا لگتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کا فار ایگزامپل ایک بندہ جو ٹیلنٹڈ ہے, جو اس چیز کے اوپر ٹائم گزار رہا ہے, وہ بڑے ڈسہارٹ ہوتے ہیں. لائک لیٹس ٹیک اے کیس آف چائے والا, ارشد چائے والا کا جو کیس تھا, ٹھیک ہے. اب آپ لوگوں کو کیا بتا رہے ہو, ٹھیک ہے, کہ اف یو ہیو پریٹی آئیز, ٹھیک ہے, somebody famous came, ٹھیک ہے, and then you have everything. There are like thousands of چائے والا in Peshawar, ٹھیک ہے. ہاں ٹھیک ہے. اچھا مزے کی بات یہ, ہاں مزے کی بات یہ ہے کہ آپ فاٹا چلے جائیں, every other guy is like this, ٹھیک ہے, مطلب اتنا وہ نہیں تھا, لیکن it went viral, ٹھیک ہے. اسی طرح کے بہت سے ایسے کیسز ہیں, اور ہم لوگ وہ مذاق اڑاتے اڑاتے اس چیز کو جو ہے آگے لے جاتے ہیں. اینڈ اس میں وہی ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس کلاس میں ایک بچہ ہے, ٹھیک ہے, جو کہ پورا سال پڑھ رہا ہے, ٹھیک ہے, آخر میں آپ نے نمبر کسی اور کو دے دیا, ٹھیک ہے, جسٹ بیکاز کہ وہ پیارا تھا یا جو ہے وہ کچھ اور اس کے ٹریٹس تھے, ٹھیک ہے, تو اس کو دے دیا. تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ بچہ جو ہے کتنے عرصے تک وہ اس چیز کے اوپر ہوگا کہ میں پڑھوں, ٹھیک ہے, وہ پڑھے گا تو نہیں, دوسرا بچہ بھی چھوڑ دے گا. جو چائے والا تھا اس کے پاس اور کیا ٹیلنٹ ہوگا. ایگزیکٹلی.
اس کو آپ رैمپ پہ واک بھی کرا رہے ہو. اچھا اس میں ایک اور چیز ہے تو اور اس کے اوپر بھی میں بات کرنا چاہتا تھا کہ فیم, ٹھیک ہے, یہ ابھی ریسنٹلی جو ہے میں نے ایک اور پوڈ کاسٹ میں بھی بات کی تھی کہ پیپل پریٹینڈ کہ ان کو فیم نہیں چاہیے, ٹھیک ہے, میں تو نہ اس کے لیے, ہاں مطلب میں تو نہیں آیا تھا اس کے لیے. ایک ٹائم ہوتا ہے جہاں پہ آپ چاہتے ہو کہ آپ کو لوگ جانے. اگر آپ کو فیم نہیں, اف یو آر ناٹ فیمس, آپ کی بلاگنگ کا کوئی فائدہ نہیں ہے. ایگزیکٹلی, آپ کو کوئی جانتا نہیں ہے تو پھر کیسے چلے گی چیز. ہاں لیکن مطلب اس کو فیک کرنے کا کیا مقصد نا, کہ مطلب ہر بندہ جو ہے وہ آئے گا, نہیں میں تو چاہتا نہیں تھا کہ مطلب میں فیمس ہو جاؤں, لیکن بس ہو گیا. there's this one thing, لوگ جب سیلفیز لینے کے لیے آپ کے پاس آتے ہیں تو پیپل ایکٹ لائک کہ نو یو نو I'm not this, I'm not that. یار صحیح ہے, آپ اس بندے کے لیے کچھ ہو گئے. بالکل, بے شک آپ دس از واٹ ایون آئی لوڈ اباؤٹ یو. ہم لوگ جو وہ DYS پہ ایک ساتھ تھے, تو جو بھی وہ بچے آپ سے ملنے آ رہے تھے, ٹھیک ہے, دے نیو یو, ایسا لگ رہا تھا کہ پرسنلی آپ کو جانتے تھے. آلدو مطلب وہ ایک ٹائم میں جو ہے وہ پیچھے دیکھ کر آپ نے مجھے کیا کیا ہوتا کیا ہو رہا ہے نا. تو وہ ایک ایسا مومنٹ تھا کہ آئی ایکچولی ریئلائز کہ پیپل کنیکٹ ود یو, ٹھیک ہے, دیٹ از اے ونڈرفل تھنگ. اینڈ پھر آپ اس میں کوئی تنگ نہیں ہو رہی تھی, ٹھیک ہے, یو آر لونگ دیٹ تھنگ. اور آپ کو تنگ ہونا بھی نہیں چاہیے نا, کیونکہ آپ خود ہی, آپ دیکھو آپ خود ہی ایک چیز کر رہے ہو, ٹھیک ہے, اور اگر میں کل کو کسی کو ملوں گی جس کی کوئی چیز مجھے اچھی لگتی ہے, آئی ووڈ لائک ٹو ٹاک ٹو دیٹ پرسن. اینڈ یو آر ریڈی فار دس. اف یو آر پٹنگ یور سیلف پبلک, تو یو آر مینٹلی ریڈی فار اٹ. یا اگر نہیں بھی ہو تو ریڈی کر لو اپنے آپ کو, مطلب یو نیور نو کب ارشد چائے والا افیکٹ ہیپنس ٹو یو. I swear, and I don't know, but not Arshad Chai wala, but I want somewhere to be that really fame wala famous. ہاں وہ کہتے ہیں نا کہ money can't buy you happiness. میں نے کہا I want that level, ٹھیک ہے, کہ مطلب میں ریئلائز کروں. But it's better to cry in Mercedes rather than rickshaw. Of course. So چلتے ہیں تھوڑا سا جو ہے اینڈنگ نوٹ کی طرف. اینڈ اگین کنورسیشن میں there were many things جو کہ وہ کلیئر ہوئی تھی, لیکن once again I'll ask you کہ for the newbies, ٹھیک ہے, how do they decide niche first, کیونکہ that is the main thing, مطلب first thing that you need to do, ٹھیک ہے. اینڈ اکثر بندہ ڈسہارٹ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے, ایک نیش پہ کام کرتے کہ مطلب, تو ہاؤ ٹو اسٹارٹ اٹ اینڈ ہاؤ ٹو کیری اٹ آن, اینڈ وین از دا اسٹیج دیٹ یو نو کہ ہاں ناؤ تھنگز آر ورکنگ آؤٹ. اچھا, تو یو نیور ریچ آن دیٹ اسٹیج جہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ منی کانٹ بائی ہیپینس. دس از ویئر, بیکاز ہر چیز میں یہی ہوتا ہے حسین, آپ کو کبھی بھی یہ نہیں لگے گا کہ یو آر دیئر. یو نیڈ ٹو بی ورکنگ ہارڈ آل دا ٹائم. آپ کو ایک اسٹیج مل گئی, یو اسٹرائیو فار اندر, اینڈ دین یو اسٹرائیو. بھوکے ہوتا ہے نا ہم, تب ہمیں مزہ نہیں آ رہا ہوتا کہ یار ہم اس چیز میں خوش نہیں ہیں, ہمیں اور چاہیے. اور جہاں تک نیوبیز کی بات ہے, I've seen many kids جو کہ اسٹارٹ کرتے ہیں ایک چیز, then they get bored of it and they leave it, and they move on to another thing. تو وہ ٹرائی آن اسٹیجز پہ ہوتے ہیں, which is very wrong. مطلب they are good in a way, لیکن پھر یہ کہ اس اسٹیج کے بعد آپ you grow up. لائف کا ایسا اسٹیج آتا ہے جہاں پہ آپ کو ڈیسائڈ کرنا ہوتا ہے کہ یار آپ کس سائڈ پہ ہمیں رہنا ہے. تو اس کے لیے ریسرچ از ویری امپورٹنٹ, which we don't. ہمارے بچے بھی نہیں کرتے. لائک آئی سی عیسیٰ اراؤنڈ ہاؤس, تو وہ اس کا یہی ہے کہ کبھی میں جی رائٹر بنوں گا, کبھی میں فٹ بالر بنوں گا, کبھی میں سنگر بنوں گا. ان تین کے علاوہ تو یہ تو بڑے اچھے پروفیشن ہیں ہمارے خاندان کے. تو میں چوکیدار بنوں گا, میں مطلب جو ان کو چوکیدار وہ اس کو اس لیے لگتا تھا نا کہ ہی واز دا ون جو کہ باہر کھڑے ہو کے اعلان کرتا تھا, اس کی پرمیشن کے بغیر کوئی باہر نہیں جا سکتا تھا نا, تو ان کو لگتا تھا کہ یہ تو بابا بولتے ہیں نا کہ مراسی بنو گے تو آپ خاندان کے. تو وہ تو یہ چیز ہے کہ ان کو وہ بور ہو جائیں گے, ریسرچ نہیں کرتے, وہ یہ نہیں نوٹس کر رہے ہوتے کہ ہم کس چیز میں اچھے ہیں. ایگزیکٹلی ہم بھی نہیں کرتے. مجھے آج تک آنیسٹلی نہیں پتا, میں کیا کسی کو ایڈوائز کروں گی, مجھے نہیں پتا کہ ویئر ڈو آئی وانٹ ٹو گو اور وٹ ڈو آئی وانٹ ٹو ڈو نیکسٹ. آئی ایم جسٹ گوئنگ ود دا فلو. اس میں یہی ہے نا کہ یہ جنریشن زی وی کال دیم, اینڈ آبویسلی دے یہ مطلب ایک ہوتا ہے بڑا ہونا, یہ پیدا ہی جو ہے ڈیجیٹل ایج میں ہوئے تھے. اور لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جہاں پہ اب مجھے پتا ہے کہ یہ چیز مجھے نہیں کرنی, کیونکہ مجھے پتا ہے کہ اگر اف آئی گیٹ انٹو اٹ آئی وونٹ بی ایبل ٹو ڈو اٹ. اتنا تو آئیڈیا آپ کو ہو ہی جاتا. اب مائی پیرنٹس آر لائک فورسنگ می کہ CSS کرو, CSS کرو. I know I'm not one of those people جو ایک تو I hate studying. Like I'm not saying don't study, but do that. آپ اپنی بیسک ایجوکیشن پوری کرو,
बट उसके बाद नहीं, मतलब नहीं पढ़ना मुझे आगे तो. और CSS इज़ अ वेरी बिग कमिटमेंट. मैं कर भी लूँगी तो आई डोंट वांट टू वर्क इन दैट फील्ड, तो मैं क्यों करूँ, ठीक है. अब आई हैव सीन अ लॉट ऑफ गर्ल्स आउट देयर जो मेडिकल कर लेती हैं, दे डोंट वर्क. तो व्हाई, व्हाट्स द पॉइंट? तो आप कुछ ऐसा सेलेक्ट करो. आई वुड लव टू शेयर दिस थिंग कि मैं कॉन्फ्रेंस पर थी गूगल ये इम्पैक्ट डायनामिक्स, हाँ बिल्कुल, मरियम अर्शद की, और उस पर माहूर जमाल वाज द स्पीकर. एंड व्हेन शी शेयर्ड हर स्टोरी दैट वाज सो इंस्पायरिंग. उसका ये था कि वो मेडिकल उसके पेरेंट्स उसे कराना चाहते थे. अच्छा. और फिर वो जो है, शी इज अ वंडरफुल आर्टिस्ट, अमेजिंग, इनसेन. तो वो कहती थी कि मैं अपने बुक्स के नीचे स्केचेस बनाती थी. वो मैंने एक नीचे रखा होता था और मैं स्केच करती थी. That's what she loved doing, and look at her where she is now. She's working with the biggest brands and making everyone proud out there. उसके माँ बाप भी अब बहुत proud होंगे because she's doing something big. तो आप select करो आपको क्या करना है, आप research करो कि आपको खुशी कहाँ पे मिलती है, और जिस चीज़ को आप long term तक ले जा सकते हो, बिल्कुल वो ये चीज़ select करो and work on that. मतलब वो सिर्फ वो सुनना नहीं है कि बस passion को follow करो and ये चीज़ करो. फजूल एडवाइस होती है कि follow your passion. Passion तो भाई हर दूसरे दिन बदला होता है. आज मुझे ये और यही शायद confusion भी है. अच्छा, प्लेटफॉर्म्स की थोड़ी सी लास्ट में बात करते हैं कि अगेन वी हैव अनदर प्लेटफॉर्म जो कि बड़ा ही ज़्यादा जो है लोग उसको क्रिटिसाइज़ भी करते हैं, लेकिन व्हाट डू यू एक्चुअली थिंक अबाउट इट, दैट इज़ टिकटॉक. ठीक है. हाँ, इट इज़ ऑफ कोर्स. मतलब मैंने पता है बीच में इंस्टॉल किया ना, ठीक है. मैंने कहा कि मतलब लेट्स सी के मतलब व्हाट इट इज़ ना. सो आई एम जस्ट स्वाइपिंग ना, ठीक है, एंड इट्स हैपनिंग. ठीक है, मतलब बस हो रहा है. ठीक है, मैंने साइन अप नहीं किया, मैंने साइन इन नहीं किया, मतलब दैट वाज अ वेरी फ्रेश डाटा एंड बट इट्स वेरी ऑर्गेनिक. ठीक है, तो मैं जा रहा था एंड लिटरली उसमें कोई 20-25 मिनट गुजर गए, मुझे समझ भी नहीं आई. तो मैंने कहा 2 टाइम वेस्ट हो रहे हैं ना. मतलब जो बना रहा है और जो देख रहा है. आई मेड अ टिकटॉक अकाउंट और मेरे कज़िन देख रही होती थी ना, तो अक्सर वहाँ पे गाने आपको बहुत अच्छे मिलते हैं. आई एम लाइक अ डाई हार्ट बॉलीवुड फैन. सारे हिंदी गाने सुनती हूँ ऑल द टाइम, एंड देन सैड सॉन्ग्स. आई डोंट नो व्हाई बट दे मेक मी वेरी हैप्पी. तो वो देख रही होती तो मैं उससे अक्सर पूछती, यार ये कौन सा गाना है, ये कौन सा गाना है. तो उसने मुझे कहा तुम ऐसे करो, इंस्टॉल कर लो, यहाँ से तुम्हें गानों को पता लगेगा. तो मैं सारा दिन जब फारिग होंगी ना टिकटॉक की वीडियोस देखती रहूंगी. इट्स वेरी एडिक्टिंग एंड आई डोंट नो व्हाई, व्हाट इज इट, बट कुछ है नहीं ना, मतलब कुछ भी नहीं है, मतलब इर्द गिर्द कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है. बस मेरी अम्मा और अब्बा की ये लड़ाई होती है. सारा दिन बैठ के तुम टिकटॉक देखते हो, वॉशरूम में 2 घंटे लगा दिए हैं, टिकटॉक देख रहे होते हो. लेकिन एज अ इन्फ्लुएंसर ना, अगेन यू हैव टू रीच आउट. ठीक है, एंड जितने भी अभी फॉर एग्जांपल यूट्यूब वगैरह एंड एवरीथिंग, ये सारे स्टेट से गुजरे हैं. ठीक है, सारों का वो क्रिंज टाइम गुजरा है. ठीक है, बहुत सा अभी भी ऐसा कंटेंट है शायद मैं और आप ना देखें, लोग देखते हैं वो यूट्यूब के ऊपर. ठीक है, सर्च करके देखते हैं. ट्रेंडिंग के ऊपर आप कभी भी कोई तरीके का कंटेंट नहीं देखेंगे यूट्यूब का अभी भी. ठीक है, तो सेम इज द केस विद यूट्यूब. सॉरी, बड़े इंस्टाग्रामर्स जो हैं, जो इंस्टाग्राम के ब्लॉग हैं, फेमस वंस, like I would say award winning जो Instagrammers हैं या bloggers हैं, they are even on TikTok. They're sharing all the content वहाँ पे. And I've even seen a lot of vlogs जिसमें बड़े बड़े influencers ये बताते हैं कि हमने start TikTok से किया, हम वही videos पे Instagram पे डालते थे, and that's how we reached more people. तो I guess it's easy, it might be easier to reach more people on TikTok. Exactly. इसमें even अभी एक मैं वीडियो देख रहा था और उसमें था कि recently Instagram ने जो है TikTok का जो लोगो है, ठीक है, उसको अपनी रील्स पे जो है बैन कर दिया. बैन इन अ सेंस ये कि रीच उसकी जो है वो ख़त्म कर देते हैं ना. तो वो यही था कि वो सारे जो है क्रॉस जो है उसको चला रहे होते हैं. लेकिन एज अ आई वोंट से ब्लॉगर, बिकॉज ऑफ कोर्स उसमें आपने कहा कि उसमें राइटिंग इज़ इन्वॉल्व, रिसर्च इज़ इन्वॉल्व एंड एवरीथिंग, बट एज एन इन्फ्लुएंसर, ठीक है, मे बी लाइफ स्टाइल और फैशन, तो डोंट यू थिंक इट्स अ गुड प्लेटफॉर्म वेयर यू कैन रीच आउट पीपल? इट इज़ ये कि जो आई हैव सीन अ लॉट ऑफ इन्फ्लुएंसर्स और कंटेंट क्रिएशन जिनका कंटेंट बहुत अमेजिंग है टिकटॉक पे. I'll send you the links to do check out them. I've deleted it, but anyway. No, do check them out. उनका content is super cool. वैसा content आपको Instagram पे भी नहीं मिलेगा. अच्छा. ये तो पाकिस्तान में कुछ ऐसी आवाम है, कुछ % जो ऐसे बहुत cringe TikToks बनाती है, but if you follow the right people, it's a very good platform to reach out people. हाँ, and it's easier ना. आप देखो, आप यूँ अगर सिर्फ देख भी रहे हो and you're just swiping it up, तो वो view count हो रहा है.
हाँ बिल्कुल. तो अब अगर मैं बैठी हूँ एंड आई डोंट इवन इफ आई डोंट लाइक समवन, हाँ. व्यू तो मेरा जा रहा है ना, और वहाँ पे व्यूअरशिप शो हो रही है, बिल्कुल. तो इट्स ईजियर. इंस्टाग्राम तो अब काफ़ी इंस्टाग्राम तो आपके कंटेंट को वो कर देता है, हाइड कर देता है, हाँ, it doesn't देखता show. है कितना हो रहा है तो कितना नहीं हो रहा. उस लिहाज से जो आजकल हालात चल रहे हैं, हाँ, एल्गोस fighting against algorithms. So at the end, again, एक लास्ट बात जो मैं पूछना चाहूँगा, दैट इज़ के आपने बात की थी कि वर्डप्रेस से आपने स्टार्ट किया एंड एवरीथिंग, एंड यू विल स्टिल लव दैट पार्ट ऑफ इट. तो एज अ ब्लॉगर, ठीक है, अगर मैं एक बंदे को एडवाइस दूँ, सो व्हाट वुड दैट बी टू स्टार्ट इट फ्रॉम देयर, या जो आजकल अब ट्रेंड्स जो है ऑब्वियसली चेंज हो गए हैं, सो आई शुड स्टार्ट विद स्पेसिफिक with the specific platform, And that I would be? say Instagram. Instagram, ना? Yeah, because starting from there would take a lot of time. Yeah, और अब ट्रेंड जैसे हैं कि people don't read. yeah. There are very few people out there, और जिस लोकेशन में हम टारगेट कर अवामी रहे हैं होना ऑडियंस को, पड़ेगा. हाँ, वहाँ पे तो बहुत ही मुश्किल है कि 10 हाँ. से ज़्यादा लोग आपका कंटेंट पढ़ें. हाँ, और अब वो भी नहीं करते ना, क्लिक तो- करके दूसरी जगह पे जाओ. हाँ, वो भी एंड नहीं मे बी दिस इज़ द रीज़न कि वो जो बड़े बड़े ब्लॉग्स इवन थे, मैंगो बाज था, ठीक है, तो मैंगो बाज अब बहुत ज़्यादा बीच में तो खैर गायब भी था, आई डोंट नो व्हाई, हाँ. लेकिन अब उन्होंने दोबारा जो है थोड़ा रिवाइव करना शुरू उनका भी किया. वेबसाइट कंटेंट काफ़ी फ्रीक्वेंट आता है. हाँ, मतलब उनका यूट्यूब इतना वो नहीं है, फेसबुक एंड उनकी जो वेबसाइट थी दैट वाज वेरी इन. एंड आई रियली लाइक्ड द पार्ट जहाँ पे वेबसाइट कंटेंट आता है, वो हाँ. ज़्यादा इंटरेस्टिंग होता है. आई मीन Exactly. उसका ये होता है कि एक थंबनेल डिफरेंट हो, हाँ. फिर नीचे आपके पास पूरी स्टोरी, एंड देन यू कैन एक्चुअली कनेक्ट टू ईच एंड एवरी Exactly. वर्ड देयर. या So I don't know why people made it unfamous, but I don't know even unfamous is a word. बस वही but yeah. कंजम्पशन, मतलब मेरे लिए भी ऑब्वियसली मैं अगर एक नावल पढूं या एक डॉक्यूमेंट्री देख लूं तो ऑब्वियसली आई विल बी इंटरेस्टेड इन कि मैं 2 घंटे में जो है वो सारी कुछ जो है वो कर लूं. लेकिन देयर आर पीपल जो कि मतलब इतने मोटे मोटे नावल पढ़ते हैं, आई हैव नो आइडिया कि हाउ. हमारा एक फ्रेंड है, उसने हमें अभी बुक दी है 4-5 लोगों को एक ही बुक, हाँ, कि तुम लोग ये एक एक चैप्टर पढ़ो एंड देन विल डू गेट टुगेदर एंड देन डिस्कस इट. अच्छा. वो 2 पेजेस से आगे अभी तक मैं जा नहीं रही हूँ, और हर वीकेंड पे ही कॉल्स अप एंड ही इज लाइक, पढ़ी है कि नहीं पढ़ी है, कहाँ तक पहुँची. लेकिन यार बहुत बिजी थी पूरा हफ्ता, बस एक और दिन दे दो. ऐसा ही है. हाँ, ऑब्वियसली वो कंजम्पशन जो हो जाती है. सो दिस वाज अ लवली कन्वर्सेशन ज़ारा, ठीक है, टू मेनी इनसाइट्स, एंड एट द एंड इफ यू हैव सम मैसेज, तो हमारी छोटी मोटी आइडिया से इंस्टाग्राम उनके लिए कुछ. तो when they'll follow me on Instagram, there'll be a lot for them. Okay, so that is conversion. So wonderful. Yes, if you are actually into lifestyle, fashion, and if you want to learn blogging, so I've personally followed her Instagram, and बाकी सारी चीज़ें obviously there are things that I even won't agree with. लेकिन main जो चीज़ होती है वो ये है कि जैसे बीच में इन्होंने काफ़ी चीज़ें की ऐसी कि जैसे आपको जो है वो सीखने को मिलता है. Yeah, I would say कि just be yourself. Yeah. Which is the most Yeah. difficult part of it. And dare to dream. I mean, if you're dreaming about it, you can make it happen. Yeah, that is true. So on that note, once again, thank you so much, Zara. You're welcome. And thank you so much for watching. I hope you like this video. If you like this video, you have to like this video. Do this. Yeah, and subscribe to my channel if you are interested in such content. And I'll see you guys in the next video. Take care. Allah Hafiz.